बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईमान रमज़ान की खसूसी ट्रांसमिशन में आपका मेज़बान सलीम साथियानी पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर देखने वाली वो तमाम नाज़रीन जो इस वक्त हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं उन्हें खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन, कल आपने हमारा प्रोग्राम देखा होगा और जिस तरह का फ़ीडबैक आ रहा है उसके लिए मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ आपका कि कल का मौजू जो हमने रखा था वो माँ रखा था और उस माँ के हवाले से लोगों ने हमें इतना फ़ीडबैक दिया और इतने लोग आँखों से नम किए बैठे हुए थे प्रोग्राम देखते हुए और हमें जो मैसेजेस आ रहे, जो हमें पैगाम आ रहे, उसके लिए हम आपके इंतहाई शुक्रगुज़ार हैं क्योंकि हमारी कोशिश यही होती है कि हम वो हकीकत की बात अल्लामा साहब के थ्रू या किसी और के थ्रू सही तरीके से आप तक पहुँचाए। और माँ की कदर कौन नहीं जानता। माँ एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में मैं कुछ भी कहूँ तो कम होगा। आज जो हमने मौजू का इंतखाब किया वो हमने मौजू इंतखाब किया आपस में मशवरों के साथ अल्लामा साहब के और हमारी पूरी टीम के बाप। तो बाप के हवाले से मैं कहूँगा कि नरम होता है अंदर से इतना बाहर से सख्त होता है। नरम होता है अंदर से इतना बाहर से सख्त होता है। छाँव देता है धूप सहकर भी, छाँव देता है धूप सहकर भी बाप ऐसा दरख्त होता है। मैंने कभी सकून ना पाया वो बाप है, जिसने कभी सकून ना पाया वो बाप है। दिन रात जिसने अपने आप को जलाया वो बाप है। माँ खिलाती है प्यार से रोटियाँ, माँ खिलाती है प्यार से रोटियाँ, रोटियाँ कमा कर लाया वो बाप है। नाज़रीन, आज हम बाप पे गुफ्तगू करेंगे और आज हम ये देखेंगे कि कौन कौन किस तरीके से अपने बाप को साथ ट्रीट कर रहा है। जिसके बाप हैं वो कैसे अपने बाप के साथ ऐसे सलूक से चल रहे और जिनके बाप नहीं है वो क्या करे। इस पर हमारी आज गुफ्तगू होगी और इसके हवाले से मैं आज कहूँगा कि आज हमने ख़ुसूसी तौर पर अल्लामा साहब से रिक्वेस्ट की थी। आज के हवाले से उन्होंने हमसे माजरत चाही थी, लेकिन जब बाप के मौजू पे बात हुई तो उन्होंने कहा मैं ज़रूर आऊँगा। तो आज फिर हमारी इस महफिल में, हमारी इस बज़म में, हमारे इस प्रोग्राम के अंदर ज़ीनत है। जिस तरह मैं पहले भी कहते रहा कि हमारे ये आलिम, हमारे जो मुफ्ती, ये हमारे लिए एक एसेट्स है और हमारे लिए सरमाया है जिनसे हम बहुत कुछ सीखते, अच्छे बुरे की तमीज़ और कैसे हमको अपनी ज़िंदगी गुजारनी है दीन के मुताबिक। इससे बहुत हेल्प मिलती है। आज मेरे साथ तशरीफ़ फरमा मुख्तलिफ़ चैनलों पर आप इन्हें सहरी में, अफ्तार में और कई जगहों पे देख रहे। हमारे प्रोग्राम की भी ज़ीनत बने और हमें फ़ख्र है कि हमें हमारे साथ जिस तरीके से वो अपनी सहर अंगेज़ गुफ्तगू करते और जिस तरीके से वो समझाते, हम भी सीख रहे, आप भी सीखे। तो मुलाकात कराते हैं आपकी। हमारे साथ मौजूद है मोहसिन ज़मान नईम निसा जो किसी तारुफ में मोहताज नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। मेरी दूसरी मेहमान है माशाअल्लाह हमारे साथ मुसलसल अपने प्रोग्राम के हवाले से, वज़ाइफ के हवाले से, जिस तरीके से इनका फ़ीडबैक आ रहा है, जिस तरीके से लोग ये चाह रहे हैं कि कौन कौन से वज़ाइफ पूछे, कुछ कॉल्स के ज़रिए भी इनसे मालूमात करें, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी बहुत सारे कॉलर्स अब इनके साथ जुड़ गए और माशाअल्लाह जिस तरह वो वज़ाइफ बता रही है उनको फैज़याब करिए। हमारे लिए भी एक सरमाया है। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा आलमा शाज़िया साहिबा, इन्हें भी आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आज के हमारे जो मेहमान हैं वो भी माशाअल्लाह मेमन बिरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं। CEO मोती वाला प्रॉपर्टी एंड मार्केटिंग और एडिटर इन चीफ़ है, चीफ़ एडिटर है मेमन समाचार न्यूज़पेपर के, मेंबर आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान है, कोऑर्डिनेटर है मेमन गुजराती सुप्रीम काउंसिल के मकसूद मोती वाला साहब। इन्हें आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। हमारे साथ हमारे एक और मेहमान है पाकिस्तान फिज़िकल डिस्टिलेटी क्रिकेट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट है इमरान बिलवानी साहब। इन्हें भी आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अगर मैंने उसके अंदर कोई गलती कर दी है तो फिर आप ज़रा इसकी तस्दीक कर दीजिएगा। पाकिस्तान फिजिकल डिसेबिलिटी क्रिकेट एसोसिएशन। जी, बहुत शुक्रिया। मेरे साथ हमारे पुराने सनाख्वा और हमारे मंझे हुए सनाख्वा माशाअल्लाह जिनकी आवाज़ हमें इतनी प्यारी लगती है कि हम क्या कहें। और अभी कुछ पिछले साल भी माशाअल्लाह उम्रे की सआदत हासिल करके आए और आज भी हमने कोशिश की कि बाप के मौजू पर एक ऐसा ही सनाख्वा हमारे साथ हो जो माशाअल्लाह इस महफिल को बाप के हवाले से सहर अंगेज़ कर दे और बहुत अच्छा कर दे। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है ताहिर हाशमी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मेरे साथ हमेशा मेरी को होस्ट जो इस प्रोग्राम की ज़ीनत है और जिसके बगैर हम अधूरे लेकिन माशाल्लाह जो टीम वर्क है हमारा
अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से जिस तरीके से आज 23-24 रमज़ान हो गया और जिस तरीके से हम अपनी पूरी टीम को लेकर चल रहे, इनका बड़ा अहम किरदार है। पूरी टीम ही हमारी माशाल्लाह काबिल तारीफ़, काबिल सताइश और काबिल फ़ख्र है। और इसी तरह हमारे साथ शेफ़ है हमारी रिमशा, जो कुछ ही देर के अंदर आपके साथ किचन के सेगमेंट में आपसे मुलाकात होगी। इसकी मेरे साथ मेरी को होस्ट है नरगिस मेमन सूर्या साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्लाह का बहुत आसान करम है जी। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो बाप, जो मांगूं दे दिया कर ए ज़िंदगी, जो मांगूं दे दिया कर ए ज़िंदगी, कभी तो मेरे बाप जैसा बनकर दिखा। अपने बाप का एहतराम कीजिए और बहुत एहतराम कीजिए। अपनी तमाम बातें उनसे शेयर करें। बात ना हो तब भी बात से बात निकाल कर उनसे बात करें। वो कहते हैं ना कि अपनी खुशी का इज़हार बाप को गले लगा कर कहो, क्योंकि बाप जो है वो बूढ़ा होकर नहीं मरता, अकेले मरता है। बाप जो है एक सायादार दरख्त है जो हमें साया देता है, खुद भूखा रहता है इसलिए कि हमें खैर से खिला सके, पिला सके, तालीम दे सके। बाप का बहुत बड़ा हाथ है औलादों की तरबियत में, औलाद को उस मकाम तक लाने में। एक और बात बताती चलूँ, एक बाप वाहिद इंसान है इस पूरी दुनिया में जो अपनी औलाद को चाहता है कि वो मुझसे बढ़कर तरक्की करे, वरना कोई इंसान नहीं चाहेगा कि आप उससे बढ़कर ज़्यादा तरक्की करें। एक बाप वाहिद है जो आपकी तरक्की की दुआ भी करेगा, आपको सपोर्ट भी करेगा। तो अपने बाप का बहुत ख्याल रखें। यतीमी साथ लाती है ज़माने भर के रंजो गम, यतीमी साथ लाती है ज़माने भर के रंजो गम, सुना है बाप जिंदा हो तो कांटा भी नहीं चुभता। आज तो नरगिस साहिबा माशाल्लाह बड़े अच्छे अच्छे अशआर पढ़ रही हैं जी। क्योंकि ये टॉपिक कल भी मैंने आपसे कहा था कि माँ और बाप का एक ऐसा टॉपिक जिस पे मुझे बोलना बहुत मुश्किल लगता है, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि अच्छी से अच्छी बात आपको बता सकूँ। तो मैं उन करम फरमाओं को बिल्कुल नहीं भूल सकती जिन्होंने हमारे साथ ताउन किया है, तो मैं उनका नाम भी लेती चलूँ। डेल सैनिटरी वेयर, पाकिस्तान सेरेमिक इंडस्ट्री, मोहम्मद राशिद अल गाबा पब्लिशर, कुजीनो बाय एनएम्स, बोलती किताबें जावेद पब्लिशर, कश्मीर प्रीमियर गोल्ड। तो मैं सबसे पहले जो हूँ हमारे सना ख्वां जो हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में अपना कोई सा भी पसंदीदा कलाम पेश करें। मेरे वालिद का पढ़ा हुआ कलाम और उनका सिखाया हुआ कलाम। हमारे इमरान भाई तशरीफ़ फरमाया, आपका हुक्म भी है, मेरे वालिद के दोस्त हैं, आपका हुक्म है इस कलाम का, तो हमदे बारी ताला मैं वही आपके सामने नज़र करूँगा। तेरी शान अम्मा नवालुहु अल्लाहु जल्ला जलालुहु अल्लाहु जल्ला जलालुहु। और तेरे नाम अल्लाह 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 अल्लाह, तेरे नाम पर मेरे खुदा मेरा दिल फिदा, मेरी जान फिदा, मेरी रूह की है यही ग़िज़ा। तेरा नाम लब पे रहे सदा, तेरा नाम लब पे रहे सदा। और जो तेरी रज़ा मेरी आरज़ू अल्लाहु जल्ला जलालुहु अल्लाहु जल्ला जलालुहु। कहीं बुलबुलों की नवा में तू, कहीं टूटे दिल की सदा में तू, कहीं टूटे दिल की सदा में तू है, यहाँ भी तू है वहाँ भी तू
अल्लाह जल्ल जलालुहु अल्लाह जल्ल जलालुहु है यहाँ भी तू है वहाँ भी तू अल्लाह जल्ल जलालुहु तू करीम ही जो ठहरा तो करम का क्या ठिकाना तू नवाजने पे आए तो नवाज दे ज़माने अल्लाह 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 हज़रत आपकी तरफ आता हूँ कि वक्त इससे पहले कि मैं आपसे सवाल करूँ मुझे इशारा ब्रेक का हो गया तो मजबूरी है जाना पड़ेगा ब्रेक के ऊपर क्योंकि हमें तो इनके कहने मानने नाज़रीन याद रहेंगे एक ब्रेक इस यकीन के साथ कि आप होंगे हमारे साथ हम तो हैं ही आपके साथ मिलते हैं चंद लम्हों के बाद शामिल नाज़रीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम हमारा ईमान रमज़ान और ईमान रमज़ान पहले जिस तरह आप देखते हुए आ रहे हो जिस तरह फीडबैक दे रहे हैं उसी तरह का आपका फीडबैक हमें चाहिए और हमारी हौसला अफजाई हो रही है और कॉलर्स भी हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। आज मौजू हमारा बाप है और ताहिर हाशमी साहब ने बड़ा प्यारा कलाम पेश किया। हज़रत मैं आपकी तरफ आता हूँ आपसे सवाल लेके फिर जो इमरान भाई और मकसूद भाई की तरफ जाता हूँ। ये बाप के ऊपर अपने मौजू रखा था तो ये बाप है क्या, बाप होता क्या है? सुभान अल्लाह औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद व बिल वालिदैन एहसानन आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु रसूलुहु। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो कि खालिक कायनात है। अल्लाह खुद सलाम मेरे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर जो कि अल्लाह के महबूब और अल्लाह ने उन्हें रहमतुल आलमीन बना कर भेजा। बाप वो ऐसी छाँव है जिस छाँव के तले हर गम हर परेशानी जो है वो सायादार दरख्त की तरह होता है कि वो अपने अंदर समो लेता है लेकिन उसके साए में आने वालों को कोई परेशानी नहीं। बाप वो तरबियत की अमाजगाह है जो कि अपनी औलाद को ना सिर्फ परवान चढ़ाता है ना सिर्फ उनकी परवरिश करता है बल्कि उनकी हर आने वाली आफात व बलिया से हिफाजत का जरिया बनता है। क्या बात। बाप वो है जिसको अल्लाह ने मुकाम ये दिया। मेरे नबी फरमाते हैं बाप की रजा में अल्लाह की रजा है, बाप की नाराजगी में अल्लाह की नाराजगी। बाप वो है जिसके बारे में मेरे आका ने फरमाया, क्या फरमाया? अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी दुआएं कबूल हो जाएं, जाओ अपने बाप के पास, बाप से दुआ के लिए कहो। अगर उसने दिल से तुम्हारे लिए दुआ कर दी, अल्लाह उस बाप की दुआ को रद्द नहीं फरमाता। क्या कहना है? बाप क्या है? अगर बात करते हैं तो याद रखिएगा कुरान हकीम फुरकान हमीद में हमने माँ की शफकतों के बारे में तो बड़ा सुना। आइए मैं बताता हूँ। जब याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे
حضرت یوسف علیہ السلام بچھڑے تو کتنا باپ نے رویا، اتنا رویا کہ آنکھوں سے بینا ہی چلی گئی۔ اللہ اکبر، یہ بیٹی کی محبت جو تھی، ہم ماں کو کہتے ہیں کہ ماں کو بیٹے سے محبت ہوتی ہے، لیکن یہاں آج بیٹے کے لیے باپ کا یہ عالم ہے کہ نبی اللہ ہے، بیٹی کی جدائی میں نابینا ہو گئے، بینائی چلی گئی۔ اور بدائی کب آئی؟ یاد رکھیے گا، جب بیٹے کا کرتا باپ کے پاس آیا اور باپ نے اس کرتے کی محبت میں جب اسے اپنی آنکھوں سے لگایا، حیاتی بصیرہ، تو اللہ نے وہ آنکھیں عطا فرما دی۔ آنکھیں تو پہلے بھی اللہ تعالیٰ کر سکتا تھا، آنکھیں کیونکہ وہ تو ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تو ہر شے پر قادر ہے، لیکن رب نے یہ کیا دکھایا کہ جب بیٹے کا بیٹا نہیں ملا، ابھی بیٹے کا جسم مس نہیں ہوا، ابھی بیٹے سے ملاقات نہیں ہوئی، صرف بیٹے کا کرتا پہنچا ہے، اس کرتے میں یہ اللہ نے کمال کر دیا کہ جو بینائی اتنے دنوں سے نہیں آ رہی تھی، اس بیٹے کی کرتے کی مس سے وہ بینائی آ گئی۔ اب یہ بات، اب آپ ہماری عیدیں، ایک عید تو بیٹے کی قربانی کی وجہ سے ہی ہوتی نا۔ بات اتنی تھی، حضرت ابراہیم کی بیٹے تھے حضرت اسماعیل، اللہ نے حکم دیا کیا کہ بیٹے کی قربانی کرنی ہے۔ اب باپ، ماں تو تڑپتی ہے بیٹے کے لیے، آج باپ تڑپ رہا ہے، آج باپ کی آزمائش ہے۔ ذرا غور کیجئے گا، اگر یہاں ماں کی آزمائش ہوتی تو سمجھ میں آتی، جیسے بی بی مریم کے سامنے معاملہ تھا عیسیٰ علیہ السلام کا، لیکن آج باپ کی آزمائش ہے۔ اب یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں، باپ کا دل بڑا سخت ہوتا ہے، باپ تو سخت لہجہ اختیار کرتا ہے، باپ تو بچوں کو صرف ڈانٹتا ہے، باپ تو اتنا فکر نہیں ہوتا جتنی ماں فکر مند ہوتی ہے۔ یاد رکھیے گا، یہ دونوں لازم و ملزوم ہے۔ جہاں میں ایک جملہ کہوں گا، یہ یاد رکھیے گا، جب باپ ہوتا ہے نا، چینی کتنے روپے کلو ملتی ہے، آٹا کتنے روپے کلو ملتا ہے، یہ پتہ نہیں لگنے دیتا۔ جب باپ نہیں ہوتا تب پتہ لگتا ہے کہ یہ آٹا کتنے روپے کلو مل رہا ہے، یہ چینی کتنے روپے کلو۔ میں یقین مانے، مجھے جو یاد ہے، جب میرے والد زندہ تھے مجھے نہیں معلوم تھا یہ چینی کتنے روپے کلو ملتی ہے، آٹا کتنے روپے کلو ملتا ہے، کیونکہ باپ پتہ لگنے نہیں دیتا، باپ یہ سایہ آنے نہیں دیتا۔ جو میں ہوں نا، میں پیوند زدہ کپڑے پہن لوں ٹھیک ہے، لیکن باپ کو پہننے نہیں دیتا، یعنی باپ اولاد کو پہننے نہیں دیتا۔ اب آپ ذرا غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے باپ کی محبت کی انتہا کو دیکھا تو قربانی بیٹے کی نہیں کی، مینڈے کی کرتا۔ یہ اللہ جانتا تھا یہ اپنے بیٹے پہ کیسے چھری چلائے گا، لیکن اللہ کے حکم پہ چلایا، لیکن اللہ بھی جانتا تھا کہ یہ چھری تو چلا دیں گے لیکن چھری نہیں چلے گا بلکہ دل کٹے گا، تو اللہ نے مہنڈا لا دیا۔ تو معلوم چلا کہ نبی اللہ ہوتے ہوئے بھی اپنے بیٹے سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ حضرت لقمان کا نہیں سنا، جہاں لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کی پرورش کر رہے ہیں، وہاں نصیحت بھی کر رہے ہیں۔ تو میں آپ کو انبیاء سے جوڑتے ہوئے لے کے جا رہا ہوں کہ انبیاء کتنی محبت کرتے ہیں، کس سے؟ اپنے اولاد سے۔ اب آئیے، میرے نبی کسی مرد کے باپ نہیں ہے، لیکن یاد رکھیے گا میرے نبی کی شفقت بتا رہا ہوں کہ شفقت ہوتی کیا ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ اکبر، اللہ کے رسول کے جلیل القدر صحابی ہیں۔ آپ ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے، ایک خاتون آئی، ذرا غور سے سنیے گا یہ حدیث، اور آ کر حضور سے عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ، میں نے اپنے ہاتھوں سے آپ کے لیے کرتا بنایا ہے۔ آقا، میں نے اپنے ہاتھوں سے آپ کے لیے ایک کرتا بنایا ہے۔ تو حضور نے فرمایا اچھا۔ وہ جب پیش کیا تو حضور نے فرمایا، کیا فرمایا؟ کیا تم یہ بھی چاہو گے کہ میں اسے پہن کے بھی دکھاؤں؟ سبحان اللہ۔ اب دیکھیں میرے نبی کی شفقت، صحابیہ نے بنایا، تو جب یہ بات سنی فرمایا آقا یہ ہو جائے تو بہت کمال ہو جائے گا۔ حضور خود گئے، اپنا جو زیبتن کرتا پہنا ہوا تھا وہ اتارا، اور وہ جو خوبصورت ایک اور جو کرتا بنا کے اپنی محنت سے یہ خاتون لائی تھی، صحابیہ لائی تھی، انہیں پہن کر آ کر حضور دکھا رہے ہیں، یعنی حضور کتنی شفقت فرما رہے ہیں۔ جب حضور نے شفقت دکھائی وہ تو فریفتہ ہو گئی کہ آقا آپ اتنے پیارے لگ رہے ہیں، آقا آپ اتنے خوبصورت لگ رہے ہیں، آپ تو ہیں خوبصورت، لیکن جو میرے آپ نے مان رکھی کہ میرے اس کپڑے کو آپ نے عزت بخش دی، آپ نے اس جوڑے کو عزت بخش دی۔ اب عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ بہت بڑے تاجر ہیں، بہت بڑے بزنس مین ہیں، لیکن دیکھ رہے ہیں جب یہ خاتون چلی گئی،
खुश होकर। हुजूर अभी वो कुर्ता पहने हुए हैं, तो फिर बार बार हुजूर से तारीफ करते हुए कहते हैं, आका ये कुर्ता तो आप पे बहुत प्यारा लग रहा है, आका ये कुर्ता तो आप पे बहुत प्यारा लग रहा है। अब देखें नबी और शफीक कैसे हैं। अच्छा अब्दुर्रहमान जानते हैं कितने मालदार हैं, लेकिन फिर भी बार बार तारीफ करते हुए कहते हैं, अब्दुर्रहमान अगर तुम्हें ये पसंद है तो तुम रख लो। अल्लाह अकबर। मेरे नबी से फरमाया अब्दुर्रहमान तुम रख लो, फरमाया अगर ये हो जाए आका तो ये तो मेरी किस्मत जाग उठेगी। सहाबा कराम देख रहे हैं कि फिर अल्लाह के रसूल जाते हैं, तो सहाबा कराम कहते हैं अब्दुर्रहमान तुम्हारे पास तो माल ही माल है, तुम 10 जोड़े ऐसे खरीद सकते हो। तुम नबी अलैहिस्सलाम को से फरमाया आका ये मुझे दे दें, तो पता है एक जुमला सुनिएगा, ये शफकत का जुमला है उम्मत के प्यारे नबी का उम्मत के लिए। क्या उन्होंने क्या फरमाया, देखो मैंने सब कमाया, माल भी कमाया, इज्जत भी कमाई, मुझे अपनी इबादत पर भरोसा नहीं, मुझे अपने माल पे भरोसा नहीं, मुझे अगर भरोसा इस काली कमली वाले पे भरोसा है, मैं ये नसीहत करके जाऊंगा, ये जो कुर्ता मुझे मिला है जब मैं दुनिया से जाऊं तो मेरा कफन ही इस कुर्ते को अल्लाह अकबर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए अपना वही कुर्ता ज़ेब तन करके जो हुजूर ने पहले पहना हुआ था, और ये मुझे तोहफे में दिया। तो ये बता रहा हूँ ये शफकत तो हमें नबी से मिली है बापों को, कि बाप अपने तन का कपड़ा पुराना पहन लेता है, अपने बच्चे को पहनने नहीं देता। बाप खुद तो गर्मी बर्दाश्त कर लेता है लेकिन बच्चे को गर्मी बर्दाश्त करने नहीं देता। बाप खुद तो गीले बिस्तर में या खराब बिस्तर में सो जाता है, बच्चे को तंग होने नहीं देता। बहुत शुक्रिया हजरत, माशाल्लाह आपकी और मज़ीद गुफ्तगू भी जारी रहेगी। इमरान साहब आपकी तरफ आता हूँ कि आप जो टीम लेके चल रहे हैं वो किस तरह की टीम है और क्या क्या कर रहे हैं आप? चलें सबसे पहले बताता हूँ, ये फिज़िकल डिसेबल टीम है। ये कोई हाथ से माजूर है, पाँव से माजूर है, किसी का हाथ छोटा है, किसी का पैर छोटा है, किसी का पंजा सीधा नहीं रह सकता, किसी का हाथ टेढ़ा है, सीधा नहीं हो सकता। कुछ प्लेयर्स ऐसे हैं जिनका एक पैर ही नहीं है, एक हाथ ही नहीं है। हमारे एक प्लेयर है मतलब कुरैशी, उनका हाथ ही नहीं है और उन्होंने पहली सेंचुरी मारी T20 में पाकिस्तान की तरफ से एक हाथ से, मतलब कुरैशी। तो ये हमारे प्लेयर्स हैं पूरे पाकिस्तान में डिसेबल। क्रिकेट का जुनून आप सबको पता है बहुत है। अब ये वो प्लेयर हैं जिनको खेलना है, टैलेंटेड है, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से या सिटी की तरफ से या वो डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे नहीं खेल सकते, तो हमने एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया इनको। पूरे पाकिस्तान में 16 रीजन है, 16 टीमें हैं, हर शहर की टीम है, वो सब खेलती हैं, फिर उससे पाकिस्तान की टीम होती है। और हमारा काम ये है कि उनको खिलाना, उनको एक्सपोजर देना, उनके लिए हम ये कि जो हो सकता है सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट हो गया और दुनिया भर में ले जाना, क्योंकि इंग्लैंड हमारी टीम गई है, दुबई हमारी टीम गई है, श्रीलंका गई है। अभी रिसेंट पास्ट में मार्च में ये चैंपियंस ट्रॉफी खेलने इंडिया, इंग्लैंड और श्रीलंका से खेलने। आपका सवाल ये है कि कोई हुकूमत की तरफ से फेवर नहीं है, कहीं से कोई फेवर नहीं, क्यों, वजह क्या है? इसका मैं बता दूं, है फेवर है, लेकिन उन्होंने अपने पैरामीटर्स में रहते हुए कुछ फेवर्स किए हैं। जैसे हम इंटरनेशनल कोई टूर होता है तो हमें कहीं ना कहीं कुछ फंड्स दे देते हैं। पीसी भी हमारे साथ जुड़ा हुआ है, पीसी भी हमारे साथ जुड़ा हुआ है, वो कहीं ना कहीं वो हमें करता है। लेकिन मतलब अगर हमारे एक्सपेंडिचर 100 रुपये हैं तो हमारे फंड्स आते हैं 20-30 रुपीज़। हम बहुत पीछे हैं। और बात यह है कि अब मैं जो आया हूँ, ये प्रेसिडेंट बना हूँ, ऑलमोस्ट तकरीबन 8-9 महीने हो गए, और मेमन कम्युनिटी से दोस्त यार, ये मकसूद भी हमारे दोस्त, तो हम लोग अब कोशिश कर रहे हैं कि हमारे साथ लोग जुड़ें, कंपनीज जुड़ें, हमें स्पॉन्सर मिलें, ताकि इन बच्चों को हम सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट दे सकें। इनको माश का मसला है जो ख़त्म हो। क्योंकि सलीम भाई, एक बात बताऊँ, मैं 12 चैनल पे एक बात कर चुका हूँ, यहाँ भी मैं कर रहा हूँ, कि ये कितने बहादुर, कितने हौसले वाले हैं। हमारी एक उंगली पे चोट लग जाती है, सुई गलत लग जाती है, नाखून गलत कट जाते हैं, वो ये करते रहते हैं, बीवी को बोलते ये दो वो दो, बैठे होते हैं बादशाह सलामत बन के, और एक हाथ नहीं है और वो खेल रहा है। हमारे एक प्लेयर है फरहान सईद साहब, बैसाखी से फास्ट बॉलिंग करता है, एक पैर नहीं है, बैसाखी से। लोग हमारी PPTCA के वेबसाइट पे जाएं, यूट्यूब पे जाएं, डिसेबल प्लेयर देखें, एक पैर है, बैसाखी से फास्ट बॉलिंग कर रहा है। मतलब कुरैशी एक हाथ नहीं है और वो बैटिंग कर रहा है। तो बहरहाल उस तरह हमें सपोर्ट नहीं मिला है। अभी हमने जो कोविड के बाद थोड़ा स्लो हो गए थे, हमारी एक्टिविटीज़ कम हो गई थी, तो हम बहुत बैकफुट पे चले गए थे, लेकिन हमने दोबारा किया, इंटरनेशनल टूर्स किए, डोमेस्टिक किए। इंशाल्लाह ईद के बाद फिर हमारी चैंपियनशिप है, तो और आहिस्ते आहिस्ते इसके सिलेक्शन का क्या दायरा कार है? पूरे पाकिस्तान में 16 रीजन में सिलेक्शन होती है, ओपन ट्रायल होते हैं, किसी को भी जाना है, वो अपनी सिटी में हमारे से कांटेक्ट करके, वहाँ के हमारे जो
हेड कोचेज हैं, उनके पर्चियाँ साथ कितनी चलती है? हाँ? पर्चियाँ कितनी चलती हैं? पर्ची ऐसे चलती है, इसकी छोटी सी बात बता दूं, एक सिटी कोड के एक प्लेयर है, वो डिसेबल है, एक पैर नहीं है, लेकिन वो जेन्युइन टीम में खेलते हैं नॉर्मल। किसी दोस्त ने मुझे फ़ोन किया कि यार ये बहुत अच्छा प्लेयर है, तो कराची की टीम की सिलेक्शन हो रही थी, ये बात है मेरा ख्याल है जनवरी की। मैंने कहा राशिद लतीफ़ एकेडमी में ट्रायल हो रहे हैं, आप वहाँ जाओ। मैंने अपने जनरल सेक्रेटरी को बोला, उसने कोच को बोला लड़का आ रहा है, बस ख़त्म, मेरा काम ख़त्म हो गया। 2 से 3 दिन बाद लड़का आया मेरे पास, सर वो मेरा तो नाम ही नहीं आया। मैंने कहा अच्छा। मैंने अपने जनरल सेक्रेटरी को फ़ोन किया तो उसने कहा इमरान भाई कराची के 5 लड़के आएंगे, सिंध की टीम है ना, उसमें 5 लड़के कराची के, ये 15वें नंबर का प्लेयर है, एक लेवल पे वो क्लास नहीं अच्छा है लेकिन वो नहीं है, ठीक है। और वो मेरा दोस्त ने फिर मुझे फ़ोन किया, इमरान भाई आप सदर बन गए, क्या फ़ायदा। तो मुझे समझ आई कि मैं तो एक इतनी छोटी सी एसोसिएशन का सदर और इतना प्रेशर हैंडल करना पड़ता है, तो हमारी जेन्युइन टीमों के साथ क्या होता होगा। सिफारिश का कुछ नहीं है, ओपन ट्रायल है, पहले आप रीजनल खेलेंगे, फिर सिटी खेलेंगे और फिर इंशाल्लाह पाकिस्तान, ये तरीकाकार है। ठीक। अच्छा, ये 2025 में जो शुरू हुआ है तो उसमें कितने आपने डोमेस्टिक और कितने इंटरनेशनल जो है टूर्नामेंट किए खेले गए? दो हमने डोमेस्टिक किए, ठीक एक है। नेशनल चैंपियनशिप थी 16 टीमों की, फिर क्वाड, उसके बाद फिर क्वाड्रेंगुलर था 4 टीमों का, ठीक है। उसमें से फिर हमने सिलेक्शन करके पाकिस्तान के लिए लड़के निकाले, पाकिस्तान की टीम सेलेक्ट हुई और वो मार्च में श्रीलंका गई, सॉरी फेब में श्रीलंका गई है। इंडिया, इंग्लैंड, श्रीलंका और पाकिस्तान 4 मुल्कों का टूर्नामेंट था, उसमें हम ठीक है। खेले और उसमें हमने 6 में से 3 मैच जीते और 3 हारे। सही। अच्छा, मुझसे आपकी तरफ आता हूँ कि आप सहाफ़त से वाबस्तगी आप अरसा दराज से, ख़ासतौर पे मेमन समाचार, ये दूसरी बहुत सारी चीज़ें, तो अब कैसे देख रहे हैं आप सहाफ़त कहाँ खड़ी हुई है मेमनों की? सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे यहाँ इनवाइट किया। आप अगर पिछले 10-12 साल पिछले चले जाएं तो आप उस ज़माने के अंदर प्रिंट मीडिया बड़ा मशहूर था और बड़े बड़े अखबारात जो है, या छोटे अखबारात या सुबह के अखबारात या दोपहर के अखबारात, उनकी एक सर्कुलेशन होती थी, उनके रीडर बहुत थे, पढ़ने वाले बहुत थे। अब वो पढ़ने वाले जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो गए, क्योंकि लाइफ इतनी बिज़ी हो गई है, वो इतने लोग मतलब इतना सब काम में मसरूफ़ हो गए। और सबसे बड़ा जो इस प्रिंट मीडिया को जो कम करने में जो किरदार अदा किया, आपको पता है कि प्रिंट मीडिया था, फिर इसके बाद जो है सैटेलाइट चैनल आए, उस पर भी जो लोग देखते थे, काफ़ी चैनल जो है, आज एक ज़माने के अंदर पीटीवी होता था, जब बच्चे छोटे थे तो पीटीवी था, उस ज़माने में कोई इतना मीडिया वगैरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। अब आहिस्ता आहिस्ता जैसा जैसा दौर गुजरता गया, प्रिंट मीडिया आया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया। अब इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया जो है वो आहिस्ते आहिस्ते कम होता जा रहा है। अब आ गया है सोशल मीडिया। अब सोशल मीडिया ऐसे आ गया है कि आपके हाथ में मोबाइल है, आप दुनिया के अंदर कहीं भी सर्च करें, आपको पता चल जाए कि बाहर यूरोप में क्या हो रहा है, कनाडा में क्या हो रहा है, मिडल ईस्ट में क्या हो रहा है। तो इससे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा है, सर्कुलेशन में भी फ़र्क पड़ा है, प्रिंट मीडिया के अखबारात की सर्कुलेशन भी बहुत कम का, क्योंकि रीडर कम हो गए, क्योंकि पढ़ने वाले कम हो गए, टाइम इतना है नहीं लोगों के पास। अब कोई खबर पढ़नी होती है, खबर पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, आप किसी को मोबाइल के अंदर आप करें तो आपको पता चल जाएगा। तो बहुत सारे मीडिया अभी मेमनों के आ गए, आपके मेमनों से ही गुफ्तगू करने लगा हूँ, तो कौन सा मीडिया जो है अपने हवाले से सही तरीके से कवरेज कर रहा है, कौन सा मीडिया जो है कुछ और चीज़ें कर रहे हैं? हमारे ये तो अच्छा काम हो गया कि हमारी मेमन कम्युनिटी के सोशल मीडिया भी आ गए। और मैं हमेशा जो है ना, मेरी ख्वाहिश होती है और मैंने हमेशा जो है ना हर आदमी को कहता हूँ कि भाई आप अपना सोशल मीडिया खोलें, क्योंकि दुनिया सोशल मीडिया पे चल रही है। उससे ये होता है कि उनका रोज़गार भी होता है सोशल मीडिया के ज़रिए। ज़ाहिर बात है, आपको पता है सोशल मीडिया में जितने भी जो है आप यूट्यूबर देख लें या उनको, वो बेचारे मेहनत करते हैं, काम करते हैं। तो काफ़ी हमारे जो है आहिस्ते आहिस्ते सोशल मीडिया में इजाफा हो रहा है हमारे मेमन कम्युनिटी के, और सब अपना अपना किरदार अदा कर रहे हैं, समझे, क्यों कवरेज कर रहे हैं, मेमन कम्युनिटी की कर रहे हैं, आम पब्लिक की कर रहे हैं, बिजनेस कम्युनिटी की कर रहे हैं, वो अपना अपना काम किरदार अदा कर रहे हैं। अच्छा, एक खबर जो क्या कहते हैं मेरे ही प्रोग्राम से बहुत हाईलाइट हुई है, और वो अल पाकिस्तान मेमन फेडरेशन का, आज मैं ये कहते हुए भी मुझे कोई वो हिचकिचाहट नहीं है, एक खबर जो ये चली कि इस तरीके से एक आध मीडिया वाले जो तस्वीरें बनाते हैं, जो क्या कहते हैं इस तरह के शादियों की तस्वीरें बनाते, दीगर तस्वीर बनाते, लेकिन मैं अगर इसका सही तरीके से, क्योंकि रमज़ान का महीना है और मेरा ज़मीर उसी वक्त मुतमईन होगा जो सच है उस सच को आगे जो ना एक्सपोज किया जाए।
اور مجھے کہیں سے بھی کسی شخص نے بھی یہ نہیں کہا کہ آپ اس کی کوئی ویریفیکیشن دو یا اس کی وہ دو. تو میرے نزدیک آپ میری اس بات کی کتنی تائید کریں گے کہ اگر مثال کے طور پہ ایک شخص شادی کی کوریج کرنے کے لیے چلا جاتا ہے, کوئی بھی شادی کی ہے یا کوئی دیگر تقریب ہے اس کی بھی کوریج کرنے کے لیے جاتا ہے, تو اگر ایک شخص کو اگر کوئی بھی شادی کرتا ہے تو مثال کے طور پر وہ کیمرہ مینوں کو تو بلاتا ہی ہے, وہ 4-5 کیمرہ مینوں کو تو بلاتا روزگار ہے. اگر اس کا روزگار ہے, اگر وہ اس کیمرہ مین کو بھی, اس میڈیا والوں کو بھی بلا کے اگر وہ کوئی تصویریں کھنچوا لیتا ہے اور اس کے بعد وہ اپنا مونو لگا کے آگے ایکسپوز کر دیتا ہے, تو میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے, اس کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے. لیکن اس خبر کو اس طریقے سے وائرل کیا جا رہا ہے کہ بھئی یہ جو چیزیں ہیں یہ اس کے لیے نیگیٹو ہے, یہ اس کے لیے وہ ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ میں نے تو جو بات کی تھی وہ اس طرح کی بات کی تھی کہ انہوں نے یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ یہاں جو ہے یہ ساری چیزیں بھی ہے, اگر آپ اس طریقے سے بھی کرو کہ آپ کی جو خامیاں ہیں, جو چیزیں ہیں ان کو زیادہ ایکسپوز کرو. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر وہ تصویریں بنوا رہا ہے یا پھر کوئی ایسا پروگرام ہوتا ہے تو اس کو اگر آرڈر دیا جا رہا ہے کہ بھئی آپ آ جاؤ, تو اس میں کوئی ہچکچاہٹ تو نہیں. بالکل اس میں تو دیکھیں نا دو رائے ہے ہی نہیں. دیکھیں نا میرا پروگرام ہے, اب میں کسی کو ہائر کرتا ہوں یا کسی کو بلاتا ہوں یا کسی چینل والے کو بلاتا ہوں یا کسی فوٹوگرافر کو بلاتا ہوں تو وہ میرا شوق ہے نا. بات یہ ہے نا کہ اب سوشل میڈیا کا اتنا بڑا مارکیٹنگ دور ہو گیا ہے, سمجھے رہا, اور ہر آدمی جو ہے نا اتنا کام ہو رہا ہے. اب آپ کی کوئی تقریب ہے اسپورٹس کی, آپ بلا رہے ہیں, کسی کو بھی بلائیں, XYZ کسی کو بھی, کوئی بھی چینل کو بلائیں تو آپ کی کوریج کرے گا. آپ کسی دعوت میں بلائیں گے تو وہ آپ کی کوریج کرے گا. اس پہ کوئی قواعد نہیں ہے, یہ تو ظاہر بات ہے ان کا کام ہے. لیکن میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر ایک پلیٹ فارم سے اگر اللہ اس شخص کو عزت دے رہا ہے جو بھی ہے, تو ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ اس کی عزت کریں نا, ہم اس کو ڈیگریڈ نہ کریں. مثلا یہ والی وائرل جو خبریں ہیں نا, یہ مجھے بھی بڑا تکلیف دے رہی تھی کہ آج میں نے کیا آپ سے بھی, کیونکہ آپ بھی اس میڈیا سے منسلک ہے ماشاءاللہ, پوری میمن کے ایسوسیشن بھی چلا رہے ہیں آپ پرنٹ میڈیا کے حوالے سے. تو آج میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ بھی اس بات کی تائید کریں گے اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس کے اندر اگر کوئی اس کو بلوا رہا ہے یا کوئی اس کو وہ کر رہا ہے تو وہ اس نے اپنا کوالٹی دکھائی ہے نا, تو ہی تو اس کو بلایا جا رہا ہے نا کہ ابھی تم میری شادی کے اندر آ جانا یا میری اس تقریب میں آ جانا یا اس کے اندر آ جانا, وہ ایکسپوز کر رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اب حق یہ بنتا ہے اس کا کہ یہ والا پلیٹ فارم تو لے لیا, اگر تنقید برائے اصلاح کی غرض سے آپ جاؤ تو دوسرا والا پلیٹ فارم بھی آپ پکڑو, تو تاکہ دونوں لیول ہو تو آپ کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکے نا. کیا کہتے ہیں آپ اس سوال میں؟ نہیں, آپ کی بات صحیح ہے. بات یہ ہے کہ دیکھیں نا, آپ کہیں پر دیکھیں سرکاری دفاتر یا سرکاری تقاریبات ہوتی ہے, اس کے اندر میڈیا جاتا ہے تو بتاؤ سرکاری تقریبات کی کوریج کرے گا. یا آپ کے رمضان ٹرانسمیشن یا رمضان کی کوئی تقریبات ہوتی ہے, کوئی بھی ہو, سمجھے, اس میں جاتا ہے تو ظاہر بتاؤ تو اچھی بات ہے نا, دنیا کو پتہ چلتا رہا ہے کہ بھائی یہاں تقریب ہو رہی ہے, یہاں پر یہ لوگ موجود ہے, اور یہ اچھی بات ہے, اس میں نہیں ہے. اگر مجھے کوئی ہائر کرتا ہے, کیونکہ میرا بھی میڈیا سے تعلق ہے, اگر مجھے کوئی ہائر کرتا ہے تو میں بھی کر رہا ہوں کیونکہ میرا پروفیشنل ہے, تو اس میں کوئی قباحت والی بات نہیں ہے. یہ تو ظاہر بات ہے جنہوں نے کافی جگہوں پر میں نے دیکھا ہے, آپ یقین کریں کافی جگہوں پر میں نے دیکھا ہے کہ میں کہیں تقریب میں جاتا ہوں, کیونکہ میرا بھی الحمدللہ شعبے سے تعلق ہے, شہافت سے, اور میرا اس میڈیا کے حوالے سے, تو میں کہیں تقریبات میں جاتا ہوں نا تو کہیں سنگل فوٹوگرافر بھی نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا کہ بھائی ان کی نہیں ہے, سمجھے نا. اب کہیں پر دیکھتا ہوں تو کافی فوٹوگرافر ہوتے ہیں, تو یہ اچھی بات ہے, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ہر آدمی کا روزگار رکھا ہوا ہے, ہر آدمی جو ہے اپنے حساب سے چل رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی بری بات نہیں ہے. شادی وغیرہ کی تقریبات میں کوئی فوٹوگرافر جائے یا کوئی تقریبات میں بھی جائے, اچھی بات ہے, پروموٹ ہونا چاہیے, کمیونٹی کو پروموٹ ہونا چاہیے, دنیا کے اندر ہمارا میسج جانا چاہیے. ہم اچھے کام کرتے ہیں وہ بھی میسج جانا چاہیے, اس میں کوئی وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ سوال کرنا چاہ رہی تھی. بس میں اسی سوال کو تھوڑا سا آگے لے کر چلوں گی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شادی بیاہ تک سب چیزیں ٹھیک ہیں, بٹ اگر ہم تھوڑی سی باریک بینی سے دیکھیں تو ہماری کمیونٹی میں جو ہے ایسے لوگ بھی ہیں جو بہت پریشان ہیں. ٹھیک ہے, آپ نہیں سمجھتے کہ ہمارے اس لیول کو کہ کتنے لوگ پریشان ہیں اس کو بھی ہائی لائٹ کرنا چاہیے, تاکہ ان کی بھی لوگ مدد کریں, ان کے لیے فنڈز ہوں, ان کے لیے کوئی کام ہو. لائک ناؤ یو آر رائٹ کہ کوئی مذائقہ نہیں ہے شادی بیاہ کا, ہر بندے کی اپنی ایک ہے, اور اگر اس کی ہے اپروچ ہے تو وہ کر سکتا ہے. بٹ سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہ لوگ جو اس وقت ستائے ہوئے ہیں کمیونٹی کے, ان کو کون ہائی لائٹ کرے گا اگر صرف شادیوں کو ہی ہم لڑتے رہے. اس کا میں ہی جواب دیتا ہوں تھوڑا سا, پھر مقصود بھائی کی طرف بھی آتا ہوں. میرے اپنی ذاتی رائے ہے. دیکھیں ایک بات یہ ہے کہ اب میرا میڈیا ہے, اگر میں نے کوئی چینل کھولا ہے
तो मुझे आप हायर करते हैं तो मैं आपकी कवरेज करता हूँ। अब बात यह है कि मसाइल की जो है ना, मसाइल की निशानदेही, आपका जो कहने का मकसद ये है कि हमारी जो कम्युनिटी के जो मसाइल है जी। उनको उजागर जी। तो उनके लिए जो है ना हमारे जो है ना काफ़ी इदारे हैं। इन इदारों के ज़रिए जो है ना हमारे इन मसाइल को पब्लिकली जो है मीडिया के ज़रिए आगाह करना चाहिए। ठीक हमारे है। काफ़ी इदारे हैं, बिल्कुल। समझे ना। उन इदारों को जो है ना, जितने भी हमारे कम्युनिटी के मीडिया है या आम मीडिया है, समझे ना, उनको बुलाएं, उनको आप बताएं कि भाई हमारे ये मसाइल हैं, हमारी कम्युनिटी के ये मसाइल हैं। Exactly. हमारे बेचारे मुस्तकीन गरीब परेशान हैं, कोई मकान के लिए, कोई राशन के लिए, समझे ना। तो आप इनको हायर, जिस तरह शादियों के लिए बुलाया जाता है, इसी तरह से अगर कोई फैमिली परेशान है तो आप उनको जरूर ऑफर दें कि भाई आप पर आए देखा ना आप- और हमें हाईलाइट देखा ना करें। मेरी इसका बात हल सुनो। यही है बात ना। ये ना मेरी बात सुने। मैं देखो बाजी मेरी बात कर रहा हूँ, देखिए आप मुझे बुलाएंगे ना जी। तो मैं आऊंगा। Exactly आप right. नहीं बुलाएंगे तो मैं तो नहीं नहीं आऊंगा। आएंगे, क्यों बिल्कुल आऊंगा? ऐसा ही है, बिल्कुल क्यों ऐसा ही है। आऊंगा? बात नहीं ये है। नहीं इसका जवाब नरगिस को मैं भी देता हूँ कि जैसे मिसाल के तौर पे आप ये कह रही हैं कि जो फैमिली है जो क्या कहते हैं बेचारी परेशान है, उसको ही अगर हाईलाइट कर दिया जाए तो वो तो उसका तो रिश्ता भी नहीं होगा, उसकी तो बहुत सारी चीज़ें होगी, उसको भी देखा जाता है इस प्लेटफॉर्म से कि कितनी खामोशी के साथ और खामोशी के कितनी वो रह के उसकी मदद की जाए। ये वाली चीज़ें जो है अगर हमारी बरादरी कर रही है तो बहुत ज़्यादा एक्सपोज भी नहीं कर सकते, सही। और कुछ इस तरह का दायरे कार बनाया जाए कि वो कोई जैसे शब्बीर हारून साहब बोले थे कि उसकी कोई फिल्म बना के, फिल्म बना क्लिप ली बना के उसकी वो चीज़ करके, तो अब ये सारी बात आ गई है। तो जब जो शख्स आगे जा रहा है तो अगर वो इस सिमत की तरफ भी चला जाएगा तो बहुत अच्छी और चीज़ है। फर्जी वीडियो बना दिखा दिया बात ये देखिए, आपकी जो बात है ना उसको मैं इंडोर्स करते हुए आगे थोड़ा 2 कदम आगे जाऊंगा। बात ये है कि हमारी कम्युनिटी, मैं अपनी कम्युनिटी की बात करूंगा ना, हमारी कम्युनिटी में मसाइल आपको भी पता है, मुझे भी पता है, ठीक है ना। अब हमारे जो इदारे हैं उन मसाइल को उनकी एक प्रेजेंटेशन बनाए, समझे ना, और प्रेजेंटेशन बना के जो है वो हमारे डोनर हजरात हैं या हमारे मुखैर हजरात हैं, उनको आप बताएं कि भाई ये हमारा यहाँ, समझे ना। अब बात ये है कि आप राशन तकसीम हो रहा है तो आप उसको बंदी मुट्ठी बंद रखें ताकि उसकी भी दिल आज़ारी ना हो, समझे ना। तो मैं ये नहीं कहता कि राशन तकसीम कर रहा है तो आप उसकी बनाए कि हमने राशन तकसीम किया, ये नहीं होना चाहिए, उसकी भी इज्जत है, समझे। हाँ, जहाँ पर जो काम अच्छा हो रहा है, काफ़ी हमारी जमातों के जो है, हमारी मेमन जमातें बहुत अच्छा काम कर रही है। हाल कुछ दिनों कबल जो है वो कुतियाना कम्युनिटी के हाजी उस्मान परदेसी साहब, और उन्होंने गाय वगैरह जो है उनका कंट्रीब्यूशन किया अपनी कम्युनिटी के लिए। ऐसे एक हमारे इकबाल आडवाणी साहब है, उन्होंने मुर्गी जो है वो 800 रुपए किलो है, वो हाँ, वो आए होते कल हमारे सब्सिडी साथ। दी ना, आपने समझे। तो ऐसी चीज़ों को भी काम- हाईलाइट करना चाहिए ताकि लोगों को भी जो है ना, दूसरे लोगों को भी, उनको भी जज्बा जज्बा पैदा हो, जज्बा उनके पैदा अंदर, हो, बिल्कुल। उनको भी शौक हो कि नहीं यार हमको भी इसमें कंट्रीब्यूशन जज्बा पैदा करना अच्छा, जरूरी मेरी कम्युनिटी के जितने भी मेमन चैनल्स है, तो मेरी दरख्वास्त है, मकसूद भाई भी मेरे साथ बैठे हुए हैं माशाल्लाह, ये भी पूरे एसोसिएशन को देख रहे हैं कि हमारी कोशिश ये कि अगर हम एक इस तरह की चीज़ें करके चल रहे हैं, शादी ब्याह वगैरह, ये बिल्कुल करें, क्योंकि सबकी रोज़ी लगी हुई है और सबको वो उसी वक्त बुलाता है आदमी जिसको चाहता है ना। तो जब वो चाहत के साथ बुलाएगा तो वो उसी तरह का उसके हवाले से कोई उसका काम करेगा। लेकिन इसके हवाले से भी कि 20-30% जो ना इस चीज़ को भी हाईलाइट करें कि हमारी मेमन बरादरी में कहाँ क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है, और ये चीज़ें हम उन तक, बड़े लोगों तक पहुँचाएं ताकि हमारी बरादरी एक अच्छे तरीके से, ऐसे तरीके से आगे की तरफ चल ऐसा ही सके ना, है, बिल्कुल। ठीक है ना। तो इसी हवाले से मैं बात करता, शाजिया साहिबा हमारे साथ बैठी हुई है माशाल्लाह, और इनसे सवाल लेके फिर हम किचन सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे माशाल्लाह। आपसे मेरा वो सवाल जो हम काफ़ी दिनों से सोच रहे हैं कि आपसे वो सवाल करें कि मार्फत इलाही किस तरह हासिल की जाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलीम भाई, पूरा रमज़ान गुजरने के बाद आज मेरे पास ये सवाल आया कि मार्फत इलाही किस तरह हासिल करें। ये तो पहले रमज़ान इस तरह के पहले रमज़ान है, पूरे रमज़ान आना चाहिए था। और आपने भी हमें याद दहानी नहीं कराई ना, मसला सारा ये ना। चलें, आज आ गया तो अब बताएं माशाल्लाह। अल्लाह तबारक ताला हम सबको मार्फत इलाही और मोहब्बत इलाही नसीब फरमाए, आमीन। रसूल पाक अलैहिस्सलाम के कदमों की धूल के सदके। मार्फत इलाही हासिल करने के लिए सबसे पहले, वजीफे से पहले एक अमल होना हमारे अंदर बहुत ज़रूरी है कि
जितने भी हमारे दुश्मन हैं, मुखालिफिन हैं, रिश्तेदारों में जो हमारी ग़ीबतें करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल अलैहिस्सलाम की रज़ा के लिए उनको मुआफ़ कर दें दिल से। जब आप सबको मुआफ़ कर देंगे तो आपका दिल और दिमाग हर फतूर से खाली हो जाएगा, मारफत इलाही उस घर में, दिल में घर बना लेगी इंशाअल्लाह ताला। और जब अल्लाह और उसके रसूल अलैहिस्सलाम की रज़ा के लिए हम सबको छोड़ देते हैं कि रहने दें, छोड़ें, इनको क्या जवाब देना अपने मुखालिफिन को, इस तरह के लोगों को, तो मारफत इलाही हमें बहुत इससे हासिल होती है। मारफत इलाही हासिल करने के लिए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का एक बहुत प्यारा फरमान भी है कि सूरह कहफ जो है, सही मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारक है, जो शख्स चाहता है कि उसको मारफत इलाही नसीब हो और दज्जाल के फितने से भी महफूज रहे, तो रोज़ाना 1 मरतबा सूरह कहफ की तिलावत करें और जो हर जुमातुल मुबारक को इसका मामूल बना ले। आंधी हो, तूफ़ान हो, कुछ भी हो, हमें हर जुमातुल मुबारक को सूरह कहफ पढ़ने की तरकीब बनानी चाहिए और फिर अल्लाह तबारक ताला के हुजूर बैठ जाएं बग़ैर बातचीत किए और फिर बस अल्लाह के रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अपने आप को पेश कर दें, तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहें और उस सूरह कहफ की तिलावत करें, इंशाअल्लाह ताला मारिफत इलाही हासिल होगी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा, मैं एक और सवाल कर लूँ आपसे कि ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है और ख़ास तौर पे हमारे जिसके बाल गिरते हैं ना, उसके लिए, कि जो बाल गिर जाते हैं, सफ़ेद हो जाते हैं बाल, बाल में से रौनक ख़त्म हो जाती है, तो उसके लिए कौन सा वजीफ़ा है? ये देखिए आजकल बहुत बड़ा मसला है, हर ख़वातीन, बच्चों के भी, यहाँ तक कि बच्चों के बाल भी सफ़ेद हो रहे हैं आजकल। और इसका बहुत ही बेहतरीन इलाज है दुरूद शिफा। तो ये हमारी बहनें नेट से भी उठा सकती हैं और अगर हमसे रब्ता करेंगी तो इंशाअल्लाह ताला हम भी दे देंगे चैनल के थ्रू। तो दुरूद शिफा 41 मरतबा सरसों के तेल पे पड़ के दम करें, इंशाअल्लाह ताला जो बाल गिरने का अमल है वो ख़त्म हो जाएगा। इसको 40 दिन तक ये रूटीन रखें, एक बोतल बना लें और रोज़ाना की बेस पे 41 मरतबा दुरूद शिफा पढ़ के दम करें, अल्लाह ताला शिफा अता फरमाएगा। ये वजीफा सिर्फ औरतों के लिए, मर्दों के लिए भी है? ये तमाम बच्चों के लिए, मर्दों के लिए, खवातीन के लिए, सबके लिए, मेरे नाजरीन के लिए, जितने लोग सुन रहे हैं। जी, सलीम भाई के लिए भी कोई वजीफा बता दीजिए। अच्छा मुफ्ती साहब, एक बेबस बाप का एक पहले कुछ अल्फाज कहूंगी फिर सवाल कहूंगी। मेरी उंगली पकड़कर चलते थे, अब मुझे रास्ता दिखाते हैं, अब मुझे किस तरह जीना है मेरे बच्चे मुझे सिखाते हैं। तो मुझे ये बताइए कि जो नौजवान नस्ल जिनके बाप ने बड़ी मेहनत की, उनको पढ़ाया लिखाया, आज अगर वो उनके सर पे खड़े होकर जुमला बोलते हैं कि आपने हमारे लिए किया ही किया या आपको आता ही क्या है, आप चुप रहें, आपको कुछ नहीं आता, आपको बोलना भी नहीं आता, तो आपको क्या पता, ये एक बहुत कॉमन सा जुमला है कि आपको क्या पता, ठीक है। तो उसके लिए, उन बच्चों के लिए कुरान और हदीस में क्या सजा है या क्या उनको आप बताएंगे, किस तरीके से आप बताएंगे? आखिर में मैं जुमला भी आपको ऐड कर देता हूँ, क्योंकि आखिर में वो हमें ओल्ड होम छोड़ाते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, सबसे पहली बात ये कि आपने जो बात फरमाई ना, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए क्या फरमाया। सबसे पहली हदीस जो आपके सामने रखना चाहता हूँ, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कायनात में अल्लाह किसी की भी बद्दुआ को कबूल नहीं फरमाता सिवाय 3 अशखास की। यानी आप देखते हैं फलां ने कह दे कि हाय इसके साथ ऐसा बुरा हो जाए, फलां हो जाए, लेकिन बद्दुआएं नहीं लगती क्योंकि अल्लाह कबूल ही नहीं फरमाता। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि 3 अशखास ऐसे हैं जिनकी रब ताला फौरन बद्दुआ कबूल फरमा लेता है। पहला शख्स यतीम, यतीम के साथ कोई जुल्म करे, अल्लाह जब वो बद्दुआ दे दे, अल्लाह देर नहीं करता, फौरन कबूल करता है। दूसरा मजलूम, जिसके पास ताकत ही ना हो कि वो जालिम के साथ कोई उसके साथ मुकाबला कर सके, अगर वो दिल से आह या बद्दुआ दे दे, क्योंकि अल्लाह उस वक्त उसका साथ देता है जब कोई इसका साथ नहीं देता, तो वो मजलूम जो बद्दुआ दे दे अल्लाह उसकी भी फौरन सुनता है। तीसरा है बाप, अगर बाप ने औलाद के लिए बद्दुआ दे दी ना, याद रखिएगा
माँ की दुआ तो बाद में मुझे अल्लाह ताला फौरन बाप की बद्दुआ कबूल फरमा ले। अल्लाह। तो याद रखिए कभी बाप की बद्दुआ ना लें। और आज की औलाद ये कहती है कि ये पैसा हम आप पे खर्च करते हैं, आपकी क्या, तो आइए सुनिए हदीस। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा, या रसूलल्लाह, जो मेरा माल है क्या उस पर मेरे बाप का हक है? पहला तो ये वाला किस्सा तो बहुत वो है, लेकिन मैं ये चाह रहा हूँ कि मेरे वो नाजरीन जो है क्या कहते हैं इसी स्क्रीन के ऊपर है और हम एक किचन का सेगमेंट करके आए, तो हम चाह रहे हैं कि पूरा माहौल उसी तरह का बन जाएगा। आपको वो जुमले मुझे आज भी याद है कि जो बड़े सैर अंगेज थे, फिर सारा वो टेम्पो टूट गया। नाज़रीन यहाँ जाएंगे हम किचन सेगमेंट की तरफ, जहाँ आपकी मुलाकात रिमशा से होगी। रिमशा बड़ी देर से हमें गौर से देख रही है कि मेरा सेगमेंट कब होगा, मेरा सेगमेंट कब होगा, तो मजबूरन हमें रिमशा की सारी बात को रखना पड़ेगा और रिमशा के सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। आइए मिलते हैं रिमशा से किचन सेगमेंट में और फिर उसके बाद आपसे फिर हम मुलाकात करेंगे और फिर बाप के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया। वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट और शेफ नरगिस मेमन, और हमेशा की तरह आपके लिए एक बहुत मज़ेदार सी रेसिपी मैं नहीं रमशा लेकर आई है। तो आज हम रमशा से जानेंगे कि वो कौन सी रेसिपी लेकर आई है, लेकिन उससे पहले मैं हमेशा की तरह हमारे स्पॉन्सर कश्मीर प्रीमियर गोल्ड का शुक्रिया अदा करती चली कि वो हमारे साथ यकुम रमज़ान से हैं और अभी तक है, और माशाल्लाह जब तक हमारा ईमान ट्रांसमिशन चलता रहेगा हमारे साथ होंगे। तो सबसे पहले जो हम अपना रेसिपी की इब्तिदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से करेंगे, और हमेशा की तरह आपको ये बात जरूर कहूंगी कि जब खाना पकाएं, जब भी कोई काम करें, किसी काम से निकले, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जरूर पढ़ें, लेकिन जब आप खाना पका रहे हो तो दुरूद शरीफ का विर्द जरूर करें ताकि आपके खानों में बरकत और आपके खानों में जायका आ सके। तो रमशा, आज आप क्या बना रही हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आज मैं बना रही हूँ चिकन कबाब फ्राई, ओके, जो कि बहुत क्विक रेसिपी है। बेसिकली ये बनती है बीफ में है। बीफ में इसका जो फ्लेवर है वो ज़्यादा इन्हेंस होता है, क्योंकि हमारे पास टाइम शॉर्ट होता है, तो मैं चिकन का मिन्स लेके आई हूँ। सही। इसके लिए मेरे इंग्रेडिएंट्स हैं 250 ग्राम्स चिकन का कीमा, हल्दी, लहसुन अदरक का पेस्ट, कुटी हुई लाल मिर्च, नमक, रोस्टेड बेसन, धनिया पाउडर, लाल मिर्च और गरम मसाला पाउडर, और 3 to 4 टेबल स्पून हम लेंगे दही। सबसे पहले मैं कीमे में ऐड करूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट। सबसे पहले ये बताइए, कीमा आपने जो है मशीन से चॉप करवाया हुआ है या हाथों से किया हुआ है? हाथ का लेकिन कीमा है। बेहतर है क्या मशीन वाला ले लें, क्योंकि जो कबाब फ्राई होती है वो थोड़े पेस्टी फॉर्म में होती है। जी जी ठीक है। सही है। 1 टीस्पून मैं इसमें ऐड करूंगी फ्रेश जिंजर गार्लिक पेस्ट। वैसे रिमशा अच्छे खाने बनाने का एक नुकसान भी है। क्या नुकसान? सब फरमाइश करते हैं। ये तो अच्छी बात है ना शाजिया, कि फरमाइश करें। हल्दी 1/4 टीस्पून, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च। स्पाइस आप अपने हिसाब से बैलेंस कर सकते हैं, और रोस्टेड गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला जब सब मिक्स कर लेते हैं हम लोग मिक्सर में, इसको हल्का सा फ्राई पैन में भून लेते हैं, तो एक बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आपने घर में enhance होता बनाया है। जी बिल्कुल। अच्छा, इसमें आप क्वांटिटी एक सी रखते हो रमशा जब आप गरम मसाला बनाते हो तो? जी जी, हर चीज ठीक है। एक से। अच्छा, अगर इसमें आप- 10 ग्राम आपकी सौंफ है तो 10 ग्राम इलायची, 10 ठीक है। ग्राम बड़ी इलायची, ठीक 10 है। ग्राम दालचीनी, ठीक हर है। चीज इक्वल होनी तो चाहिए। इसमें आप सफेद जीरे के साथ शाही जीरा भी ऐड करते हो? नहीं, सिर्फ सफेद जीरा, ओके। 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर। अच्छा, बादियान के फूल डाल लेते हैं तो उसमें अजीब सी। नहीं, बादियान के फूल से बहुत अच्छी खुशबू आती है। जी। 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून नमक। ओके। अब हम इसमें ऐड करेंगे 3 to 4 टेबल स्पून जितना दही, क्योंकि दही से बहुत आपकी जो कबाब है वो सॉफ्ट बनेगी। सही। अच्छा रमशा, ऐसा भी तो हो सकता है कि हम इसको मैरिनेट करके रख जी, दें फ्रिज बिल्कुल। में, और जब हमें बिल्कुल बनाना हो तो उस वक्त हम बिल्कुल। इसको जो है वो तेल में या जैसा आप बताएंगे उस तरीके से और हम अगर करेंगे। मिला के रखें तो कितनी देर रखें? आप ओवरनाइट रखें, बेस्ट रिजल्ट मिलेगा आपको। अच्छा। बिल्कुल। इसमें तेल ऐड करना है जी रमशा? जी बिल्कुल, गरम हो रहा है। कितना तेल डालना है?
हाफ कप जितना ऑयल डाल हाफ। बस ठीक है ना इनफ। मिला तो के मैंने रखने जो में है एक वो- फायदा ये भी होगा कि है ना वो सब चीजें हमें बिल्कुल। मिल जाएंगी, बस फौरी से बन जाएगा, है ना। बिल्कुल। अच्छा, इसमें मैंने हाफ कप जो है वो ऑयल ऐड किया, आई मीन के ऑयल डाला है पतीली में, और अब हम थोड़ा सा इसको वो करेंगे कि ऑयल हमारा जो है वो गर्म हो जाए। जब तक रमशा जो है वो सारे Marination। मसालों को मिक्स कर रही है, इकजा कर रही है। बिल्कुल। और एक और चीज़ मैं बता चलूँ, यहाँ में जो है मेरा जो कोल का पीस है जी। वो मैंने यहाँ स्मोक होने के लिए रख दिया है, ठीक क्योंकि है। इसका दम हम एंड में ज़रूर देंगे। सही। अब मैं लूँगी स्लाइस अनियन हाफ कप। अच्छा रमशा, अगर हम बीफ का कीमा यूज करते हैं जी। तो उसके लिए भी क्या हम मशीन वाला लें या हाथ वाला लें? बोटियाँ लेंगे, ठीक है, उसको हम मैरिनेट करेंगे, ठीक है। देन हम उसको ब्लेंडर में चलाएंगे सही, उसका सही। पेस्ट बनाने के सही। लिए। अब मैं इसमें लूँगी अनियन। अनियन हमें ब्राउन करनी है। ब्राउन क्या मतलब गोल्डन ब्राउन सारे नहीं डालेंगे। पकाना है उसको? नहीं, क्योंकि ये पाव कीमा है ना, तो ये मुझे थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है। वुडन स्पून पीछे है, वो छोड़ दो। ठीक है। कितनी प्याज आपने इसमें डाली है रमशा? जी, मैंने एक अदद प्याज डाली होगी इसमें, ठीक क्योंकि है। 250 ग्राम हमारा जो है, ठीक या है। इससे थोड़ा सा ज़्यादा हमारा कीमा होगा। अच्छा, अगर फॉर ज्यादा इमरजेंसी है तो हम ये इस प्याज को जो है वो अंडे की फॉर्म में जैसे हम काटते हैं, जी। बिल्कुल फाइन चॉप, तो उस तरह से भी ले उस सकते हैं। तरह भी ले सकते हैं, लेकिन ये बैटर रेडी करने के बाद आप एक मुठ या एक कप जितना आप ब्राउन अनियन डाल दें, तो ओके, आपका काम जो है जबरदस्त। और इजी हो जाएगा। सही सही। अच्छा, अब ये आप देखें कि इसको जो है रमशा ने कहा है कि ब्राउन गोल्डन तक ना, ब्राउन जो हमारा शेड आ जाएगा बिल्कुल। प्याज का, वो ब्राउनिश गोल्डन कलर में, बहुत ज्यादा डार्क ब्राउन नहीं होना चाहिए, गोल्डनिश कलर में होना बिल्कुल चाहिए। गोल्डन कलर में होना चाहिए। ये अब इसका कलर चेंज होगा, उसके बाद हम ये जो मैरिनेटेड चिकन है ये हम इसमें ऐड करें। सही। अच्छा, ये बेसन है? जी, ये बेसन है। अच्छा, बेसन से मुझे एक टोटका याद आ रहा है कि जिनकी स्किन जो है वो बहुत ज्यादा ऑयली है, बिल्कुल। तो वो जो है बेसन में लीमू ऐड कर लें, और अगर वो चाहते हैं कि एक्स्ट्रा शाइन तो उसके अंदर जो है वो शहद भी डाल दें। तो लीमू, बेसन और शहद आप जो है वो मिक्स कर एक पेस्ट बनाइए, एक मास्क बनाइए और अपनी स्किन पे लगाइए, और आफ्टर 10 मिनट्स 15 मिनट्स जो है अपने चेहरे को वॉश कीजिए। आप देखिएगा कि आपका चेहरा कितना चमकदार हो जाता है। और फेयर स्किन के लिए भी एक बात शेयर करना चाहूंगी कि बेसन में 1 पिंच अगर हम हल्दी ऐड करके वो भी लगा दें चेहरे पे, तो बहुत अच्छा हमारा और अगर चेहरे का उसमें निखार आता है। किन्नू का पाउडर डाल लें तो और भी ज्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। किन्नू का पाउडर आपको इस तरह से बनाना है कि जब ऑरेंजेस का सीजन होता है तो आप उमन जो है घरों में किन्नू लोग खा रहे होते हैं, ऑरेंजेस खा रहे होते हैं, तो आप उसका छिलका जो है वो तेज धूप में, जहाँ पे बहुत तेज धूप आ रही होती है, आप वहाँ पे रख दीजिए। जब वो बिल्कुल सूख जाएगा उसके बाद आप इसका पाउडर बना लीजिए। उसके लिए ये है कि आप उसके जो कौन सा होता है, अर्के गुलाब आप उसमें डालिए पाउडर में, और उसका भी मास्क बनाइए, वो भी चेहरे पे लगाइए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। शाइनिंग हमारी के रिमशा लिए। वही यूज करती हैं और देखें माशाल्लाह से उनकी माशाल्लाह, स्किन कितनी ये ग्लो इसलिए करती है और कितनी प्यारी सी उनकी स्किन है। ऐसा ही है आपकी स्किन का हाल? शुक्रिया। नहीं, बेसिकली अड़के गुलाब आंखों के लिए, आंखों की ठंडक के लिए भी बहुत अच्छा होता है। बेड टाइम पे अगर आप 2 स्प्रे अपने फेस पे कर लें तो बहुत फ्रेशनेस आपके स्किन पे आ और जाती है। कुरान मजीद में एक सूरा है ना, वो नुनज़्ज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफा व रहमतुल लिल मुमिनीन, एक बार पढ़ के अर्के गुलाब पे दम कर लें और स्प्रे करें तो उससे भी बहुत फायदा होता है। बिल्कुल। आपने सुना कि हमारी शाजिया जो है वो आपको कुरान और सुन्नत के हवाले से भी बता रही है कि किस सूरत का क्या फायदा है। शाजिया, मेरा ख्याल है आप एक दफा फिर बता दीजिए। अर्के गुलाब पर एक मरतबा सूरह वो शिफा के नाम से मौजूद है, वो नुनज़्ज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफा व रहमतुल लिल मुमिनीन, एक मरतबा अर्के गुलाब की पूरी बोतल पे दम कर लें और स्प्रे करें, इंशाअल्लाह ताला तमाम मसाइल हल होंगे, छाइयाँ वगैरह वो भी ख़त्म हो जाएंगी। और ये जो अभी आपने बताया किन्नू के छिलकों का और बेसन का, तो इससे छाइयों में भी बड़ा फ़ायदा होता है। सही। अच्छा, एक और बात मैं आपको बताती चलूं कि आजकल चूंकि हम रमजान में आखिरी अशरे में हैं, तो हमारे यहाँ पे डेली जो है वो फ्रूट चाट जरूर बनते हैं इफ्तार के टाइम पर। तो जो छिलका होता है फ्रूट्स का, आप उसको जाया ना करें, आप उस छिलके को अपने फेस पे लगाइए। मतलब जिस तरीके से फॉर एग्जांपल मैं किन्नू का ले लूं, जो किन्नू का एक जो पीस होता है जिसमें वो थोड़ी सी नमी होती है, वो आप अपने फेस पे लगाइए और उसको छोड़ दीजिए जब तक वो ड्राई नहीं होता। आपको चेहरा नहीं धोना, और उसके बाद आप चेहरा धोइए। आप देखिएगा कि हर फ्रूट, केला हो गया, चीकू हो गया, जिस तरह से खरबूजा, पपीता, मतलब आप अपने स्किन पर जो है उसका वो लगाइए
خشک ہونے تک انتظار کریے اور پھر آپ اس کا جادو دیکھیں کہ آپ کی اسکن کتنا گلو کرنا شروع ہو جائے گی. تو ہمارے لیے ہمارے فروٹ کے چھلکے بھی بہت فائدہ مند ہیں. بالکل. اور اس کے ساتھ ایک اور بات میں شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ اسکرب کتنا ایکسپینسو ملتا ہے. اسکربنگ جو ہم پالش کی بات لگاتے ہیں, اسکرب انسٹنٹ اسکرب بنانے کے لیے یہ ہے کہ آپ ٹومیٹو کو 1/2 کر کے اس کے اوپر چینی لگا کے اپنے فیس پہ کریں گے تو یہ بہت اچھا اسکرب کا آپ کے فیس پہ رزلٹ دے گا, اور پالش بھی آپ کی اسکن ہو جائے گی جیسے شائنی شائنی. اچھا شازیہ یہ بتائیے کہ ہمارے جو ماں باپ ہیں ظاہر ہے وہ اس ایج پر آ گئے ہیں کہ ان کے چہروں پہ جڑیاں آ گئی ہیں, ظاہر ہے اتنی مشقت کی, ہمیں بڑا کیا, پڑھایا لکھایا. ہمارے بزرگوں کے لیے کوئی ایسا وظیفہ کہ اس عمر میں آ کر ان کی جڑیاں ختم ہو جائیں یا وہ تھوڑے سے جڑیوں مطلب ایک جو بڑھاپے والی چیز ہوتی ہے وہ تھوڑی سی ریلیف ہو جائے. میں سمجھ گئی. دیکھیں جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو چھوڑ دیتے ہیں, تو اس کے لیے رمشا میں یہی عرض کرنا چاہوں گی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ماں باپ کی خود سے کیئر کریں, ان کے ویسلین وغیرہ کا استعمال کروائیں, ان کو کھوپرے کا آئل ہے تو وہ ہے نا ہاتھوں پہ لگا کے ان کے چہرے کا مساج کریں, اور ہے نا بہت سارے اس طرح کے اچھے لوشن وغیرہ ہوتے ہیں. تو ماں باپ کو اس طرح نہ چھوڑیں کہ وہ اپنے آپ کو چھوڑ دیتے ہیں, تو آپ ان کو نہ چھوڑیں, ان کا ہر طرح سے دھیان رکھیں. رات میں لوشن کی ان کے پیروں پہ مالش کریں, تو اس سے ان کے اندر درد ہوتا ہے تو تھوڑا تیل لگا دیں, اس سے بہت زیادہ ان کو جینے کا حوصلہ ملتا ہے اس چیز سے نا. بالکل ایسا ہی ہے, کیونکہ جب ہم چھوٹے تھے تو ہماری مائیں ہمیں پکڑ پکڑ کے کہ نہیں تیل لگا لو, ہاتھ پاؤں ڈرائی ہو رہے ہیں, کچھ کریمز لگا لو, کچھ تیل لگا لو. تو آج جب وہ اس بڑھاپے کی دہلیز پر ہیں تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم جس طرح انہوں نے ہمیں بچپن میں ٹریٹ کیا نا ہم ان کو اب ٹریٹ کریں. اور ہم لوگ کس طرح نا ہم لوگ ہمیں کتنا عجیب لگتا تھا کہ امی تیل کیوں لگا رہی ہیں سر میں. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. 2 چٹکی کس کے کس کے منہ بنائے جاتے تھے. بالکل ایسا ہی. میں نے اس میں ایڈ کیا تھا 2 ٹیبل اسپون جتنا بیسن, اس کے بعد میں نے تھوڑی سی اور لال مرچ اس میں ایڈ کی ہے. بیسن سے یہ ہوگا کہ آپ کا جو قیمہ ہے وہ بہت اچھا پیسٹری فارم میں آئے گا. ٹھیک ہے. اور بیسن جو ہے ہمیں روسٹڈ لینا ہے. صحیح. بیسن کی بات نکلی تو ایک اور بات بتاؤ. ابھی سے خوشبو آنا شروع ہو گئی اس کی, کیونکہ میرینیٹ کر کے ہم نے چھوڑ دیا. یہ تو ہم نے بہت کوئک کیا ہے. اچھا ایک چٹکی اگر اس میں وہ ڈال دیں زردے کا کلر, ہاں تو بہت اچھا کلر ہے نا, اچھا کلر آئے گا. اچھا بات چونکہ بیسن کی چلی تھی تو ایک ٹوٹکا ذہن میں آیا کہ ہمارے یہاں پہ آج کل چونکہ رمضان چل رہا ہے اور ہم نے کافی تعداد میں یا کافی مقدار میں ہم نے جو ہے بیسن جمع کر لیا ہوتا, ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید رمضان شروع ہو گیا اور ہم بس جمع کر لیں اس کے بعد ہمیں کچھ نہیں ملنے والا. تو اس کی حفاظت کے لیے یہ ہے کہ یا تو آپ اس میں کڑی پتے ڈال لیجئے یا پھر آپ اس میں لونگ ڈال دیجئے, تو آپ کا بیسن ہے, میدا ہے یا چاول کا آٹا ہے, جو بھی کچھ ہے وہ کافی دیر تک رہے گا, اس میں کیڑے نہیں ہوں گے. نرگس بیسن کو کتنے دن تک سیف رکھ سکتے ہیں اس طریقے؟ شازیہ میں آپ کو بتاؤں اگر میں لونگ یا کڑی پتے وغیرہ ڈال دوں تو بہت لانگ ٹائم تک جو ہے وہ سیف رہتا ہے. 2-3 مہینے 3 to months تو ایزیلی جو ہے وہ نکل آتے ہیں اس میں, کیونکہ اس میں ورنہ کیڑا نہیں لگتا نا. ایک سی آ جاتی ہے. جی بالکل. اچھا اب ان ناظرین کے لیے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گی, ریکویسٹ کی ضرورت نہیں ہے, آپ ماشاءاللہ بہت ہمارے اچھے ویورز ہیں جو ہمیں جو ہے وہ فیڈ بیکس بھی دیتے ہیں, ہمیں کامنٹس بھی دیتے ہیں اور ہمیں ریویوز بھی دیتے ہیں. تو آج رمشا جو ہے وہ کوکنگ کر رہی ہے بہت اچھی, چونکہ آپ یہاں پہ حاضر نہیں بٹ میں یہاں حاضر ہوں, بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے. تو ضرور بنائیے گا, اپنی فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے گا یہ ریسیپی اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ کی فیملی میں یہ کھانا کتنا پسند کیا گیا. اچھا یہاں میں اپنے ناظرین کو ایک اور ریسیپی بتاتے چلوں کہ میں الحمدللہ حفظ کی کلاس پڑھاتی ہوں, تو مجھے روزہ بہت زیادہ لگتا تھا, تو مجھے میں یقین کروں میں نڈھال ہو جاتی تھی رمشا. تو میری ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس نے مجھے بتایا کہ باجی آپ ہے نا یا تو یہ جو بنانا اور وہ کھجور اس کا شیک بنائیں اس میں سحری میں اور 1 گلاس پئیں, یقین کریں اس سے اتنا فائدہ ہوا, دن بھر روزہ ہی نہیں لگا. اچھا اتنا اچھا. میں نے اپنی بیٹی کو پھر یہی, اس کو بھی وہ نڈھال ہو جاتی تھی, تو بہت اچھی چیز ہے, آپ بھی ٹرائی کریے گا. صحیح. آپ لوگ اچھا یہ بتائیں نرگس آپ سحری میں کیا کھاتی ہیں؟ میں سحری میں جو ہے وہ روٹی لیتی ہوں اور تھوڑا سا سالن لے لیا اور چائے, وہ تو مسٹ ہے ورنہ تو فیوچر مسٹ ہے. آپ کو مجھے چائے نہیں ملے تو سمجھو بالکل ایسا ہی ہے. چائے ہونا بہت ضروری ہے سحری میں, کھانا ہو یا نہ ہو, 1 کپ چائے بھی مل جائے نا تو بس. اچھا اس کے ساتھ ساتھ میں دوبارہ سے اپنے اسپانسر کا شکریہ ادا کرتی چلوں, کیونکہ یہ خوشبو آ رہی ہے نا اس میں کہتی ہوں کہ رمشا کا تو ہاتھ ضرور ہے لیکن ہمارے اسپانسر کا بھی ہاتھ ہے, کشمیر پریمیئر گولڈ, جو کھانا بہت اچھا بناتا ہے, آپ کے کولیسٹرول کی حفاظت کرتا ہے, آپ کی صحت کی حفاظت کرتا ہے
اور آج جو اس میں سے خوشبو آ رہی ہے اس میں اس کا بہت بڑا کمال ہے. کیا کہیں گی رمشا آپ؟ بھرپور بالکل ایسا ہی. وائٹامنس جو ہماری ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں, اور ہمیں اپنی ہیلتھ پہ تو پہلی بات بالکل کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے, کوئی لوکل آئل یوز نہیں کرنی چاہیے جب بالکل اسی کشمیر طرح. ہمارے ساتھ ہے تو. صحیح, کشمیر ہے تو پھر کیا غم ہے, کیا غم کیا ہے, بات, بالکل. یہی بات ہے نا. جی تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ تھوڑا سا پانی جو ہے وہ میرے خیال میں رمشا اس کا بھی یہی ہوگا کہ جب پانی خشک ہو جائے گا تو اس کی نشانی یہی کہ آئل جو ہے اوپر چڑھنا شروع ہو جائے گا نا. بالکل, پھر یہ ریڈی ہے آپ کا. صحیح, اچھا, اس سے بیسن سے گریوی اچھی بن گئی جی, نا. گریوی اچھی بن جاتی ہے. صحیح. اچھا, بیسن کو اگر ہم تھوڑا سا بھون کے ڈال میں نے بھون کے ہی ڈالا ہے, روسٹڈ ہے بیسن, 2 ٹیبل اسپون روسٹڈ بیسن ہے. اچھا, اس کو اگر ہم تھوڑا سا یہ بھی کرنا چاہیں کہ جو چنے آتے ہیں ہمارے پاس روسٹڈ, اور ہم ڈائریکٹلی وہ لیں اور اس کا پاؤڈر بنا لیں تو اس کے لیے بیسٹ ہے نا, کیونکہ وہ تو پھر اوریجنل ہو جائے گی نا چیز ہمارے پاس, ٹھیک ہے نا. اور وہ روسٹ بھی ہوتے ہیں ہمارے پاس, روسٹڈ ہو کر آتے ہیں. اور ایک ٹپ میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ جو بلینڈر میں ہم چیزیں بلینڈ کرتے ہیں اور ایک عجیب سی بلینڈر میں اسمیل ہو جاتی ہے, تو اس کی ٹپ یہ ہے کہ ونیگر کو ہم 2 منٹس تک صرف ونیگر کو بلینڈر میں چلا دیں گے تو ساری اسمیل جو ہے ہماری مشین سے ختم ہو جائے گی. بہت اچھا ہو گیا یہ تو. چاہے وہ کسی بھی چیز کی ہو, مطلب عموماً ہم گرم مسالہ کرتے ہیں یا کچھ بھی تو وہ اسمیل سی رہ جاتی ہے. صرف ونیگر چلانا ہے. وہ اچھا, یہ بتائیں چلانا نرگس, اپنے ابو سے مذاق کون کون کرتا ہے؟ میں کرتی ہوں نا, کرتی ہے, بہت زیادہ کرتی ہوں. میں بھی کرتی ہوں الحمدللہ. اچھا. بلکہ آج ہی میرے ابو کی کال آئی تھی افطار کے بعد, تو وہ مجھے 3-4 دن سے کہہ رہے ہیں کہ بیٹا گھر پر آ جاؤ, شکل دکھا دو, بات کرنی ہے. تو آج میں اپنے ابو سے کہوں گی کہ ابو آئی لو یو, اور میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں, بہت پیار کرتی ہوں, بہت پیار کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہمارے سروں پر ساری عمر ایسے ہی رکھے جب تک ہم زندہ ہیں. میں بھی 2 لائنز بولنا چاہتی ہوں. جی. خواہش ہے میری قدموں میں آپ کے یہ سارا جہاں بچھا دوں, خواہش ہے میری قدموں میں آپ کے یہ سارا جہاں بچھا دوں, اجازت دے میرا رب تو تعریف میں آپ کا سارا آسمان سجا دوں. ہو کر بھی کبھی ختم نہ ہو یہ رشتہ ہمارا, ہو کر بھی کبھی ختم نہ ہو یہ رشتہ ہمارا, اے ابو ایک ایک خوشی کے لیے میں اپنے آپ کو جلا دوں. اس کے ساتھ ساتھ میں بھی ایک چھوٹی سی پوئٹری آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. شام ہو گئی ہے ابھی تو گھومنے چلو نا پاپا, چلتے چلتے تھک گئی کاندھوں پر اٹھا لو نا پاپا, اندھیرے سے ڈر لگتا سینے سے لگا لو نا پاپا, سبحان اللہ. ممی تو سو گئی اب آپ ہی سلا دو نا پاپا, اسکول تو پورا ہوا کالج جانے دو نا پاپا, پال پوس کر بڑا کیا اب جدا تو نہ کرو نا پاپا, اب ڈولی میں بٹھا دیا اب آنسو تو مت بہاؤ نا پاپا, آپ کی مسکان بہت ہی پیاری ہے ایک بار مسکرا دو نا پاپا, آپ نے میری ہر بات مانی ایک اور بات مان لو نا پاپا, اس دھرتی پر بوجھ نہیں ہوتی بیٹیاں دنیا کو بتا دو نا پاپا. واہ واہ واہ, کیا بات ہے. اور میں ایک بات اور بتاتی چلوں, جب میں فرسٹ ٹائم اعتکاف میں بیٹھی تھی نرگس, تو میرے والد صاحب مجھے لینے گئے, اس وقت میری عمر 11 سال تھی. ٹھیک ہے. تو میرے والد صاحب نا مجھے لینے گئے اعتکاف سے اٹھانے کے لیے نا, تو میری ٹیچر تھی, ان کے گھر پہ بیٹھی تھی میں. صحیح. تو میرا دل بڑا اداس ہو گیا کہ ابو تو میرے گھر میں ہاتھ ڈالنے کا لے کر ہی نہیں آئے, اور میں بڑی اداس چل رہی تھی نا. تو ایک گلی سے ہمارا گزر ہوا تو وہاں اندھیرا تھا, مجھے اندھیرے سے بہت ڈر لگتا ہے. تو میرے بابا نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اسی وقت نا, اور دونوں ہاتھ مضبوطی سے پکڑ کے, میری بیٹی ایسے کیوں, قدم اتنے ہلکی کیسے ہو گئے. آپ یقین کریں نرگس, جس وقت میں گھر میں انٹر ہوئی ہوں میرے بابا نے پورا کمرہ سجایا ہوا تھا میرے لیے. صحیح بات. میں ایک ہار کے لیے سوچ رہی تھی, میرے گلے میں ہار نہیں ڈالا پھولوں کا, پورا کمرہ اتنا اچھا سجایا ہوا تھا. اور میرے ابو نے کہا میری بیٹی تھکی ہوئی آئی ہے, اب کوئی اس کو نہیں جگائے گا, آرام کرنے دو اس کو. صحیح. باپ اور ماں میں رمضان میں وہ چیز مجھے بہت یاد آتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. یہ ہماری ڈش پریپیئر ہو گئی ہے. جی, تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ رمشا نے بہت جٹ پٹ سی کوئک ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کی, اور جو ہے وہ ایک دفعہ پھر ہم جو ہے وہ اپنے اسپانسر کشمیر پریمیئر گولڈ کا شکریہ ادا کرتے چلیں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورت جو ہے وہ ریسیپی تیار کی ہے رمشا نے. اب جو ہے رمشا کو, مجھے اور شازیہ کو اجازت دیجیے, اس یقین کے ساتھ کہ ہم ہوں گے دوبارہ آپ کے ساتھ بشرط زندگی. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنے فیڈ بیکس ہمیں ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.
वेलकम बैक। आप देखें कि हम जो है आपके सामने वादे के मुताबिक हाजिर हो गए, और ब्रेक पे जाने से पहले आप देख रहे थे कि मुफ्ती साहब से हमने कुछ सवाल किया था। मुफ्ती साहब से सवाल तो करेंगे, आपने बनाई क्या डिश? जी वही मैं बताने लगी थी आगे कि हम जो अपने किचन सेगमेंट की तरफ गए थे। आज रमशा ने जो है वो चिकन कबाब बनाए हैं और बहुत मजे के बनाए हैं। आज बनाए आपने भी कोई मदद? मैंने थोड़ी सी बातें की हैं उनके साथ और थोड़ा सा काम कर लिया, लेकिन आज रमशा जो है माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हैं और उन्होंने बहुत प्यारी सी डिश भी बनाई है। थोड़ी देर बाद जो है आपके सामने उस डिश को लेकर आएंगे और हम जब टेस्ट करेंगे आपको बताएंगे कि वो डिश कैसी बनी। माशाल्लाह रिमशा बनाती बहुत अच्छा है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। तो आप जरूर हमें जो है वंस अगेन के फीडबैक दिया करें। और हम जो है ब्रेक पे जाने से पहले आप देख रहे थे कि हमारे मुफ्ती साहब जो हमें जवाब दे रहे थे, हमारा सवाल था, लेकिन वो चूंकि बहुत अच्छा एक वाकया शेयर करने लगे थे और वो चूंकि आधा ना रह जाए क्योंकि हमें ब्रेक का इशारा हो गया था, तो हम दोबारा से अपनी बात को कंटिन्यू नहीं करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं जो हूँ ताहिर हाशमी साहब से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो अपनी खूबसूरत सी आवाज में कोई कलाम पेश करें। क्या बात है, सुभान। मेरा ख्याल है आप बाप के हवाले से जी कलाम बिल्कुल पेश करेंगे, क्योंकि बाप के हवाले से मैं मौजूद कलाम हमारा। पेश कर रहा हूँ। और आज एक सलीम भाई इत्तेफाक की बात है कि प्रोग्राम भी बाप की शान में, और मैंने वालिद को अपने ख्वाब में आज देखा कि उनके एक दोस्त हैं सैयद साजिद कादरी साहब, कि वो दोनों अहबाब जो है ना साथ में बैठे हैं, बड़े अच्छे माहौल में बातें कर रहे हैं, खुश हैं बहुत। तो मैं जैसे ज़िंदगी में उनकी मैं हाथ बांध के खड़ा होता था, आज मैंने ख्वाब में भी वैसे ही देखा। मैं वैसे आप इनके वालिद साहब के बारे में क्या फरमा रहे थे ब्रेक से पहले, आप भी बताइए। इनके वालिद साहब हमारी महफिल में 12 रबीउल अव्वल की शब को जो महफिल होती है, तो वो पिछले 15-20 साल आते रहे। अब तो बहरहाल, तो ये छोटे होते थे उनके साथ आते थे और वो आके उनका एंड में आते थे, महफिल ख़त्म होने से आधा घंटा 15 मिनट पहले आते थे और पूरी महफिल को लूट लेते थे। इनका ये जो कलाम है ना, हम जो ये पढ़ते हैं अल्लाह जल्ला जलालहू, ये छोटा होता था, ये आता था। और पिछली जो 12 रबीउल अव्वल मुझे याद है, इनके साथ एक बच्चा था, वो आपका बेटा है या वो छोटा भाई है? वो भाई है छोटा। वो अब इनके साथ जूनियर आ रहा है इनका। तो ये 15-20 साल से, और हम सब इंतजार करते थे साईं सगीर, हम कहते रहे कि साईं सगीर आए और ये हम पढ़ें अल्लाह जल्ला जलालहू। क्या बात है जी। अल्लाह पाक मेरे वालिद मोहतरम और जिनके वालिद नहीं, अल्लाह पाक सबके दर्जात में बुलंदी नसीब फरमाए। और सैयद साजिद कादरी साहब, जिनको आज उन्हें ख्वाब में भी देखा, अल्लाह ताला उनकी वालदा बीमार है, अल्लाह पाक उन्हें सेहत कामिला नसीब फरमाए। फूलों तेरी कमी है, फूलों की है महकार, मगर तेरी कमी है। फूलों की है महकार, मगर तेरी कमी है। चिड़ियों की है चहकार, मगर तेरी कमी है। मेरे बाबा चिड़ियों की है चहकार, मगर तेरी कमी है। कुदरत ने दिया दौलत पितर से महरूम, कुदरत ने किया दौलत बाबा से है महरूम। दौलत का है अंबार, मगर तेरी कमी है। मेरे बाबा दौलत का है अंबार, मगर तेरी कमी है। रमज़ान की रौनक थी तेरे दम से दुबाला, रमज़ान की रौनक थी तेरे दम से दुबाला। है सहरी जो इफ्तार, मगर तेरी कमी है। मेरे
یہ حضرت نورگی صاحب کہہ رہی تھی کہ میں سوال کروں گے. نہیں سوال ہم کر چکے تھے, مفتی صاحب جواب دے وہیں سے بالکل میں ہم آپ کے کنٹینیو سامنے کرتے ہیں. حدیث بیان کر رہا تھا اور اس حدیث کے دو پہلو ہیں جو آپ کے سامنے رکھ رہا تھا. پہلا تو یہ کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ایک بیٹے نے پوچھا کہ یا رسول اللہ میرے والد صاحب میرے مال میں سے کچھ حصہ لے لیتے ہیں, کیا میرے والد کا اس میں حق ہے؟ تو حضور نے فرمایا نہ صرف تیرے مال پر بلکہ تجھ پر بھی حق ہے. یعنی تیرا مال اور تو خود سارا کا سارا اپنے والد کا ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف مال ہی یعنی کہ والد کا ہے, بلکہ جو کچھ تم ہو وہ بھی تمہارے والد کا ہے. یعنی کہ جو تمہیں کرنا ہے اپنے والد کی بات پر عمل کرنا ہے. اب ایک اور حدیث جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, یہ بڑے غور سے سنیے گا. آج ہم تھوڑا سا کماتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ ہمارے والد جو ہے وہ ہمارے محتاج ہیں, جو ہم ان کو دیں گے تو ٹھیک ہے, ورنہ جو ہم نہیں دے رہے تو اب اس وقت ان کا کوئی حق نہیں. دونوں صحابی رسول, بیٹا بھی صحابی باپ بھی صحابی. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ والد صاحب کبھی بغیر پوچھے بچے کی جیب سے کچھ پیسے نکال لیتے. تو ایک دن بیٹے نے دیکھ لیا, کہا یا میں والد محترم یہ شکایت میں رسول خدا سے کروں کہ آپ بغیر پوچھے مجھ سے پیسے لے لیتے ہیں. اللہ اکبر, صحابی رسول ہو اور حضور کا شکایت لی جائے تو کیا ہوگا. یہ سنا بڑے رنجیدہ ہوئے. اس صحابی رسول نے اپنے والد کے بارے میں فرمایا کہ اب ابو جان ایسا کرتے ہیں. رسول نے فرمایا جاؤ اپنے والد صاحب کو بلا کے لا. جب حضور علیہ السلام کا پیغام پہنچا تو اب وہ والد صاحب جب چلتے ہیں قدم لے کر, حدیث میں آتا ہے وہ چل تو قدموں کے ساتھ رہے لیکن کلام اللہ سے کر رہے ہیں, اور اللہ سے فرما رہے مولا جب اس کی ہاتھوں کی ہڈیوں میں جان نہیں تھی نا, میں جب گرتا تھا تب پکڑتا تھا, سنبھل کے لے کے چلتا تھا. جب اسے پیاس بھوک لگتی تھی نا تو میں اگر گھر میں کھانے کو کچھ نہ ہو کہیں سے بھی کر کے اس کو کھلاتا تھا, خود بھوکا سو جاتا تھا. جب کوئی تہوار آتا تو میں کپڑے پیون زدہ پہن لیتا لیکن اس کو اچھے کپڑے پہناتا کہ اس کا دل خراب نہ ہو. اور خدا کی قسم یہ ناز نخرے باپ ہی برداشت کرتا ہے. اگر یقین نہیں آتا تو ذرا دیکھ لینا پیچھے اٹھ کے کہ ابو جان اس عید پہ تو ایسا جوڑا پہننا ہے. اب کون ہے جس کو تم بتاؤ گے کہ میں ایسا جوڑا پہنوں؟ ابو جان مجھے تو اتنی عیدی چاہیے, مجھے فلاں کے گھر جانا ہے. وہ باپ ہی ہوتا. اور بیٹیاں تو اپنے باپ سے جو محبت کرتی ہیں نا اس کی مثال نہیں ملتی, کیونکہ باپ بیٹیوں سے اتنی شفقت کرتا ہے. اور بیٹوں سے بھی جب بات کہوں گا کہ میں سمجھتا ہوں ماں بھی محبت کرتی ہے لیکن باپ اپنی بیٹیوں کو اپنے سینے میں سے لگا کر رکھتا ہے. تو بتانا چاہتا ہوں جو باپ ہے نا, جب یہ چلتا رہا یہ باتیں کرتا رہا, حضور کی ابھی میرے آقا کا مسجد نبوی کا وہ گیٹ آیا ہے, جیسے ہی آیا حضور نے کہا یہ صحابی بھائی رک جاؤ, یہ بتاؤ رب سے کیا کلام کرتے ہوئے آیا. اللہ, اتنا کہنا تھا. فرمایا مولا یا رسول اللہ میں صرف یہ بات کر رہا تھا کہ اگر میرا کیا اتنا بھی حق نہیں کہ اپنے بیٹے کے مال سے کچھ اتنا مال لے لوں کہ میں نے اتنا اس کا سہارا بنا. فرمایا سن تیری وجہ سے اللہ نے جبریل کو لے کر میرے پاس پیغام بھیجا ہے, اور پیغام یہ ہے کہ آج کے بعد سے کوئی بھی اولاد کے مال میں جتنا باپ چاہے خرچ کر لے اللہ اس کا حساب نہیں دے گا. یہ باپ کا مقام ہے, یہ باپ کا مرتبہ ہے. اور پھر یاد رکھیے گا باپ کے مرتبے کو آپ کیسے جانیں گے. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے والد تھے, ایک جنگ میں وہ شہید ہو گئے لیکن اس سے پہلے انہوں نے وصیت فرمائی کہ بیٹا میں جاؤں گا تو تمہیں ایک خیال کرنا ہوگا, میرا جتنا قرضہ ہے وہ تم اتار دینا, اور صرف قرضہ نہ اتارنا بلکہ اپنی ماں کا بھی ویسے خیال کرنا جیسے خیال کرنے کا حق ہے. جب باپ کا انتقال ہوا تو بیٹوں نے اپنی جائیداد بیچ کر وہ سارا مال جو ہے جو قرض اتارا اور ماں کا خیال کیا. تو صحابہ کرام سے پتہ لگتا ہے کہ باپ کا قرضہ بھی باپ کا قرضہ نہیں رہا کہ نہیں وہ تو انہوں نے لیا تھا بھائی ہم پہ کیا جائے, نہیں, کہ تم پر حق ہے کہ تم ان کا حق ادا کرو. اگر انہوں نے نیکیاں میں کوئی کمیاں کی ہیں تو یاد رکھو اگر تم جو نیکی کرو گے وہ تمہارے والد کو ثواب پہنچے گی. تو آج سب سے اہم بات یہ ہے کہ میں مثال دیتا ہوں, آپ یتیموں سے پوچھیں جا کر کہ باپ ہوتا کیا ہے, آپ کو معلوم چلے گا.
آج میں ایک مثال یوں دینا چاہتا ہوں, میں آپ کو ایک حقیقی واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں. آج کی اولاد کا حال کیا ہے, اس سے پہلے ایک بات سن لیجئے. جو یتیم ہوتے ہیں نا, ان سے پوچھیں باپ کیا ہوتا ہے. رسول اللہ کے پاس ایک صحابی آئے, کہتے ہیں باپ کو فکر نہیں ہوتی. باپ کو بہت فکر ہوتی, لیکن وہ چاہتا ہے کہ ہر نوالا بچے کا سکون سے جائے, وہ بے سکون نہ. حضور کے پاس صحابی کہا, یا رسول اللہ میرا بچہ کھو گیا ہے, آقا کرم فرمائے, دعا فرمائے. اتنے میں صحابی بیٹھے تھے, ایک فرمایا تیرا بچہ فلاں باغ میں کھیل رہا ہے. وہ دوڑ کر جانے لگے, حضور نے فرمایا اس کو بلا کے لاؤ. یہ بھی جذبات محبت میں اپنے بیٹے کو پکارے گا, میرا بیٹا میرا بیٹا, لیکن وہاں یتیم بھی کھیل رہے ہوں گے. اسے بولنا کہ یہ نہ کہ میرا بیٹا, بلکہ نام سے پکارے. یقین مانے جن کی سروں پر باپ کا سایہ نہیں ہوتا نا, لوگ انہیں کیسے دیکھتے ہیں میں کیا بتاؤں. لوگ ان پر کتنی زیادتیاں کرتے ہیں میں کیسے بتاؤں. کیوں؟ کیونکہ انہیں ہوتا ہے ان کا کوئی رکھوالا نہیں, ان کو کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. یقین مانے باپ کی اہمیت ہمیں تب پتہ لگتی ہے جب باپ ہوتا نہیں ہے. باپ جتنے بھی نخرے دکھا لو, باپ ہی ہے نا. 10 بار روٹھے گا پھر مانے گا, کیونکہ اس کی رضا میں اللہ کی رضا ہے. پھر میں آپ کو ایک سچا واقعہ بتاتا ہوں. آج کیا حالات ہیں, آج جو حالات یہ ہیں, میں اپنی مسجد سے جمعہ پڑھا کر نکلا, میری مسجد میں ایک سیٹھ صاحب آتے تھے, تو وہ ان کا انتقال ہو گیا. میں پنجاب میں تھا, میں جب واپس آیا تو پتہ لگا وہ دنیا میں نہیں رہے. ان کا ایک ہی بیٹا تھا, وہ کبھی پاکستان میں کبھی باہر ہوتا تھا. اتفاق سے ایک جمعہ پڑھا کر جب میں نکلا تو میں نے دیکھا کہ ایک بڑی سی گاڑی کے لینڈ کروزر جسے کہتے ہیں, اس میں ایک لڑکا بیٹھا جسے کہتے ہیں وہ چڈا پہن کر, اور اس نے جمعے کی نماز بھی نہیں پڑھی. میں نے کہا بیٹا تم نے نماز کیوں نہیں پڑھی؟ اس نے کہا اصل میں میرے کپڑے ٹھیک نہیں تھے. اچھا ٹھیک ہے. اتنے میں اس نے ایک بڑا تھیلا نکالا اچھے قیمتی لباسوں کا جو اس کے والد کا تھا. تو میں نے وہ کپڑے دیکھا اور میں نے کہا کہ تم نے خود کیوں نہیں پہنے, تم پہنتے اور پہن کے نماز پڑھتے. حضور نے فرمایا کہ جو اولاد نیکی کرتی ہے, ماں باپ ہو یا نہ, ثواب ملتا رہتا. پتہ اس بچے نے آج کے کیا کہا, اس بچے نے کہا حضرت میں پہنتا, لیکن سر آئی سا فیسفل یوٹیوب ویڈیوز, یہ جو موبائل ہے نا اس میں میں نے روحوں کی فلمیں دیکھی ہیں تو مجھے روحوں سے ڈر لگتا ہے. غور کریں, آج کی اولاد باپ کے کپڑے پہننے سے ڈرتی ہے کہ کیوں کہ رویہ اسلامی عقیدہ ہے, کیونکہ وہ ایسی فلمیں دیکھ رہے ہیں. اگر یقین نہیں آتا نا, میں ایک مثال دیتا ہوں. جس چارپائی پہ بڑے میاں سوتے تھے نا, اسے دیتے بنگی کو, اسے دیتے ماسی کو. کیوں؟ کیا کہتے ہیں پتہ ہے؟ میت کی چارپائی ہے. میت آپ کا باپ تھا جو آپ کا گھر بنا گیا, اور آپ کہتے ہیں تو میت کی چارپائی ہے. اس میں بڑے میاں کھاتے تھے جو جراثیم ہوں گے. سنو, خدا کی قسم, سومناتھ کا مندر ایسے فتح نہیں ہوا تھا, ماں کے آنچل کے ٹکڑے کے وسیلے سے دعا کی تھی. یہ باپ اتنا بڑا وسیلہ ہے کہ جب حضور نے فرمایا کیا ہے کہ تم اپنے باپ سے دعا کراؤ. یاد رکھنا اللہ باپ کی دعا کو رد نہیں فرماتا, جہاں بد دعا رد نہیں فرماتا وہ دعا بھی رد نہیں فرماتا. لیکن ہم اپنے باپ کی اہمیت کو کیسے سمجھیں؟ آج کے والدین کے لیے کیا سبق ہے کہ اپنی اولاد کی تربیت کریں. اگر نہیں کریں گے تو قبرستان تو جانے کی دور کی بات, جو آپ فرماتے ہیں نا کہ اب وہ نہیں رہے تو ان کے لیے کیا کیا جائے. حدیث میں آتا ہے, حضور فرماتے ہیں کہ جتنی دعا کر سکتے ہو, استغفار کر سکتے ہو, کر لو. جب تم یہ کرو گے تو تمہیں اللہ تعالیٰ فرما بردار اولاد کی طرح ہی تمہاری قسمت میں لکھ دیا جائے گا, تو فرما بردار ہو. اور آخری بات جو میں فرما رہا ہوں, ایک صحابی رسول کے پاس آئے, یہ کل کے لیے بھی تھا کہ سوال کیا گیا کہ جب والدین نہ تو کیا کیا جائے. دونوں کے لیے بات کروں گا. حضور نے فرمایا, ایک صحابی آئے آ کے عرض کی یا رسول اللہ میرے والدہ کا انتقال ہو گیا, میری والدین نہیں ہیں. آقا میں کیا کروں, اپنی والدہ کے لیے کیا کر سکتا ہوں کہ انہیں ثواب پہنچتا رہے. تو میرے نبی نے فرمایا جاؤ ان کے نام کا ایک کنواں کھدوا دو. سبحان اللہ. جب وہ کنواں جب پانی لوگ پئیں گے, لوگوں کی پیاس بجھے گی, تو تمہاری اس پیاس بجھنے کی جو ثواب ہوگا وہ تیری والدہ کو پہنچتا رہے گا. معلوم یہ چلا کہ آج اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگر آپ کے والدین نہیں ہیں, باپ نہیں ہیں, ماں نہیں ہے, تو خدا را ان کے نام کے صالح ثواب کے لیے کام کرتے چلے جائیں, وہ ہو یا نہ ہو اللہ ان کا ثواب دیتا ہے انشاءاللہ. اچھا, اولاد کی نافرمانی کے لیے شہزاد جی کیا وظیفہ ہے؟ اولاد کی نافرمانی کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ کا بہت پیارا اس میں گرامی ہے, یا سلامو یا حافظو یا وکیلو, یا سلامو یا حافظو یا وکیلو
ایک تصویر روزانہ پڑھ کے پانی دم کر کے پلائیں، انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا. انشاءاللہ. صحیح. ٹھیک ہے. عمران بھائی سے سوال کر رہی تھی آپ. نہیں آپ کیجیے. اچھا میں یہ کہہ رہا تھا عمران بھائی، یہ جو آپ ایک سسٹم کو چلا رہے ہیں اور اس کے اندر ابھی ورلڈ کپ کے اندر بھی آپ کی ٹیم گئی، تو کیا اس کے اندر پرفارمنس تھی اس کی؟ یہ چیمپئنز ٹرافی کھیلنے گئے تھے شری لنکا. انڈیا، انگلینڈ، پاکستان اور شری لنکا 4 ٹیمیں تھیں. تو ہم 6 میچ کھیلے، 3 جیتے 3 ہارے. ہم 3 میچ ہارے اور 3 جیتے. انڈیا سے دونوں ہار گئے، جو ہماری قسمت میں آج کل لکھا ہے انڈیا سے ہار رہا، یہاں بھی نہیں جیت رہے. اچھا. انگلینڈ سے 1 جیتا 1 ہارا. انگلینڈ کی بہت تگڑی ٹیم ہے. شری لنکا سے 2 میچ جیتے. اور اس میں آپ کو بتاؤں کہ جو بیسٹ بالر تھا واقف شاہ، وہ ہمارا پاکستان کا بالر آف دا ٹورنامنٹ، ہمارا پاکستان کا ہوا. نمبر 2 رن گیٹر تھا، وہ بھی ہمارا سیف اللہ چکزئی، یہ بھی ہمارا. یہ دونوں نمبر 2 بیٹسمین اور نمبر 1 بالر ہمارے رہے. مطلب درمیانی پرفارمنس رہی. انڈیا سے ہار گئے، ادروائز تو ہم انگلینڈ سے 1 جیتنا 1 ہارنا. آپ جو ایک ایز اے پریزیڈنٹ آئے ہیں، تو آپ کیا ٹیم کے اندر چینجنگ کرنا چاہ رہے ہیں، یا آپ کیا ذہن کے اندر خاص؟ میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں، بیسیکلی ٹیم کے اندر چینجنگ یا پلیئرز یا پلیئر مینجمنٹ یا ان سے میں تھوڑا سا الگ ہوں. ہماری دوسرے جو ہمارے کوچز ہیں، سبی اظہر صاحب کوچ ہیں، ہمارے جنرل سیکرٹری امیر الدین انصاری ہیں، یہ سارا دیکھتے. میں بیسیکلی چاہ رہا ہوں کہ اس کو زیادہ پروموٹ کروں، زیادہ ہائی لائٹ کروں اور لوگ زیادہ سے زیادہ جڑیں. تو کیا چاہتے ہیں آپ، کس طریقے سے ان کو فیور کیا جائے، کس طریقے سے ان کو وہ کیا جائے؟ میرے اسکرین پہ وہ سارے ناظرین دیکھ رہے ہیں، آپ اپنے پیغام کے حوالے بس سے میں آپ کے توسط سے، آپ کے چینل کے توسط سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ لوگ ہمارے ساتھ جڑیں، اسپانسرشپ دیں. اسپانسر ہماری جو میچز ٹورنامنٹ ہو رہے ہیں اس میں یہ ہمارے ساتھ اسپانسر کریں. ٹھیک ہے، کمپنی کے لوگوز آئیں گے، کچھ ہمیں فنڈز ملیں گے. تو میری سب سے پہلی خواہش یہ ہے کہ جتنے ہمارے پلیئرز ہیں نا، ان کو سینٹرل کانٹریکٹ دوں، ان کو منتھلی بیسس پہ پیسے ملے، جس طرح پاکستان کی ٹیم میں ہر اسپورٹس میں ہوتا ہے. کیونکہ ابھی مفتی صاحب بیان دے رہے تھے تو انہوں نے ایک لفظ بولا کہ یتیم کے لیے لوگ کس طرح کا، کیسے ان کا مطلب، ہمارے یہاں بہت ہی عجیب سا بہیو ہے. ڈسیبل کا بھی یہی مجبوری ہے. ڈسیبل کو بھی ارے بیچارہ، اور ہمارے ذہن میں یہ آ رہا ہے کہ بس ڈسیبل بیچارہ ہے. تو ایسا نہیں ہے، وہ بہت بہادر، بہت تگڑے، بہت ہے. تو میں چاہ رہا ہوں کہ ہماری ٹیم میں آپ حیران ہوں گے، کوئی بیچارہ چند دیکھیں ویل سیٹ، بہت ویل سیٹ ہے، لیکن اگر 25 پاکستان کے ٹاپ کے پلیئر ہیں، اس میں 20 وہ ہیں جو بیچارے کوئی ان کے والد کوئی مزدوری کر رہے ہیں، کوئی کھیتی باڑی کر رہے ہیں. کیونکہ ہمارے بیشتر پلیئر پنجاب سے اور ہیں زیادہ تر. کوئی وہ میسج جو آپ کی سپورٹ کے حوالے سے ہو؟ میں چاہ رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ جو میمن ہمارے کمیونٹی کے لوگ ہیں اور کارپوریٹ سیکٹر ہیں، وہ ہمارے کو اسپانسرشپ کریں. ہمارے ٹورنامنٹ میں جو ٹائٹل اسپانسر بنے، سائیڈ اسپانسر بنے، ایک ٹورنامنٹ میں 4 اسپانسر ہوتے ہیں، وہ آئیں، وہ جڑیں. کیونکہ اس وقت ٹیپ بال میں اور ہر جگہ کرکٹ میں سب ہے. میں چاہتا ہوں ہمارے ساتھ جڑیں. دیکھ رہے ہیں، اگر عمران بھائی کے ساتھ آپ کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو بالکل کانٹیکٹ کریں، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ ٹیم بھی آگے کی طرف بڑھے. مفید بھائی، آپ سے یہ سوال ہے کہ اس وقت جو ہے موجودہ پلیٹ فارم کے اوپر ورلڈ مہمان اور دوسرے دیگر ادارے بھی چل رہے، تو کیا آپ کے حساب سے وہ کچھ صحیح کام ہو رہا ہے، یا کچھ اس کے اندر بھی اور بہتری آ سکتی ہے؟ دیکھیں، ورلڈ میمن آرگنائزیشن ہے، اور پاکستان میمن فیڈریشن ہے، دیگر ادارے جو ہیں، کافی ادارے ہیں الحمدللہ. میمن فیڈریشن ہے، ورلڈ میمن فاؤنڈیشن ہے، سر آدم جی انسٹیٹیوٹ ہے، دی پاکستان میمن ایجوکیشن سوسائٹی، یہ کافی ادارے ہیں جس میں ان اداروں کے پلیٹ فارم سے جو ہے وہ کام بہت اچھا ہو رہا ہے. اور سب سے بڑا کام جو ہے نا، ہماری میمن جماعتیں کر رہی ہیں. کیونکہ میمن جماعتیں اپنی اپنی کمیونٹی کے لیے جو جتنا ان کی لمیٹیشن ہوتی ہے، جتنا ان کو فنڈ مہیا ہوتا ہے، اس حساب سے وہ کام کرتے ہیں. وہ بڑا اچھا کام ہے، نیکی کا کام ہے. اللہ تعالیٰ ان کو سب کو جزائے خیر دے. اور میں تو یہ کہوں گا کہ ہماری کمیونٹی کے اندر ڈونر حضرات بھی اتنے سارے ماشاءاللہ. ہماری میمن فیڈریشن، WMO، دنیا بھر سے لوگ جو ہے ان کو سپورٹ کرتے ہیں. اور یہ انسانیت کا بہت بڑا کام ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ کام جاری و ساری ہونا چاہیے. اب دیکھیں نا، میمن کمیونٹی سے ہٹ کر بھی جو ہے عام کمیونٹی کے لیے، میمن کمیونٹی کے سیلانی ویلفیئر بہت اچھا کام کر رہے ہیں. تو دیگر ادارے کام کر رہے ہیں. تو ظاہر بات ہے یہ انسانیت کے لیے کام کر رہے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے، اور ہمیں بھی جو ہے ان اداروں کو مزید سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. وقت کی گھڑیاں مجھے بتا رہی ہے کہ بس اب آپ، اور بار بار میرے کانوں تک بات پہنچ رہی ہے کہ بس 2 منٹ 3 منٹ 2 منٹ 3 منٹ رہ گیا. شہزاد بھائی، آپ کا شکریہ کہ آپ ہمیں آخر کے اندر 2-4-5 منٹ دے دیتے ہیں. ہم اس حوالے سے بھی نرگس کوئی پیغام ہو، اس کے بعد علامہ صاحب سے دعا کریں گے، اور اس کے بس بعد ان لوگوں کے لیے جن کے والد اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، آنکھ تم کو جب نہ پائے گی، عید کیسے منائی جائے گی.
क्या बात है जी। हज़रत साहब दुआ की दरख्वास्त आपसे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद बोले, या अल्लाह जिनके माँ बाप इस दुनिया में नहीं रहे, या अल्लाह आज की जो महफिल है इसमें जो आयात पढ़ी गई, दुरूद पढ़ा गया, जो नात शरीफ पढ़ी गई, इसका सवाब मेरे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचने के बाद जिनकी भी वालिदैन इस दुनिया में नहीं रहे तमाम को या अल्लाह सवाब अता फरमा। या अल्लाह बिलखुसूस हमारे सलीम भाई, मेरे वालिद मोहतरम नरगिस बाजी, हमारी शादिया बाजी, हमारे हाफिज़ ताहिर भाई और जो दीगर हमारे मेहमान गिरामी, उनके वालिद मोहतरम को सवाब अता फरमा। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह हमें अपने वालिदैन का अदब करने वाला बना, हमें अपनी औलाद को नेक बनाने वाला बना। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ी मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिक या रहमान। प्यारे बाबा दुआए हक में तेरे, मग़फ़िरत तेरी रब ताला करे, तुझ पे साया रहे मोहम्मद का, तेरे दर्जात को भी आला करे। आज भी याद है तेरी बातें, तेरी बातों से नम हुई आँखें, दिल भी सुना है घर भी सुना है, दिल भी सुना है घर भी सुना है, तेरे बिन कैसे हम गुजारा करें। प्यारे बाबा दुआए हक में तेरे, मग़फ़िरत तेरी रब